अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। डियर स्वीट लिसनर्स, कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। और ये नावल की सेकंड लास्ट एपिसोड है और इसके बाद इंशाल्लाह नावल अपने इख्तिताम को पहुँच जाएगा। और उसके बाद मैं लूँगी एक लंबा ब्रेक। और नेक्स्ट नावल कौन सा है ये भी डिसाइडेड है, बहुत पहले से एक लिसनर ने फरमाइश की हुई है, तो इंशाल्लाह वो शेयर किया जाएगा और वो भी तवील नावल ही होगा। इसलिए मैं अच्छा खासा ब्रेक लूँगी और कुछ मसरूफियत भी है, उससे फुर्सत पाते ही इंशाल्लाह फिर नया नावल शुरू करेंगे। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है मेरा सारा जंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफशां आफरीदी। और आज आप सुनेंगे इसकी सेकंड लास्ट एपिसोड, जो कि है किस्त नंबर 39। वली कब से उनका मुंतज़िर था। बारात जाने को तैयार खड़ी थी। वो अकरमा के साथ अंदर दाखिल हुई तो कई सताइशी नज़रें बैक वक्त उन दोनों का हिसार कर गई। सद शुक्र, जिनका इंतज़ार वो मेहमान खसूसी भी बिल आखिर आ गए। अतहर ने उन्हें देखते ही गोया नारा लगाया था, वरना तो वली भाई ने आज रात बारात लेकर नहीं जानी थी। अतहर की बीवी हंसकर बोली, बिल्कुल सही कहा भाभी, इस घामड़ को छोड़कर तो शायद ले भी जाता बारात, मगर अपनी इस छोटी बहन के बगैर जाना मुश्किल था मेरा। वली दुर्रे मखनून को देखकर खुशदिली से कहते हुए आगे बढ़ा तो अकरमा ने उसे गले से लगा लिया, जो आज दुल्हा बनकर भी पटर पटर बोलने से बाज नहीं आ रहा था। कह लो जो भी कहना है, बस आज के दिन तक की बात है, कल से तुम्हें भी पता लग जाएगा कि देर होती किसकी वजह से है। अकरमा ने शौकी से उसे जवाब दिया और साथ खड़ी दुर्रे मखनून को देखा, जो उस वक्त वहाँ मौजूद सबसे मुनफरिद लग रही थी। बस रहने दो तुम, जैसे मैं तुम्हें जानता नहीं। अब इस मासूम लड़की के सर इल्ज़ाम ना धरो। उसे मसनूई गुस्से से देखकर वली दुर्रे मखनून की तरफ मतवज्जा हुआ था। थैंक यू सिस्टर, आपके आने से मेरे इस अहम दिन को जैसे चार चांद लग गए हैं। इतनी इज्जत और ये अहमियत अकरमा के तुफैल हासिल हुई थी उसे अपना आप बहुत मोतबर लगा था उस लम्हे। जवाबन वो तशक्कुर से मुस्कुरा दी। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इस तरह के डायलॉग बोलने का वक्त चंद घंटों बाद आने ही वाला है। अकरमा ने उसे छेड़ा था। ये स्टॉक उस वक्त के लिए बचा कर रखो। अतहर ने भी मशवरे से नवाजा। नहीं यार, बोलने दो इस बेचारे को, आज के बाद जाने ये मौका मिले ना मिले। रिजा ने अच्छी तरह लगामें कस के रखनी है मौसूफ की। मंसूर भी उन दोनों के साथ शामिल हो गया था। देख लें आप तीनों कैसे आपके सरताज आप लोगों के खिलाफ महाज खोले हुए हैं। ये राय है इनकी आप खवातीन के बारे में। वली ने उन तीनों की छेड़छाड़ के जवाब में उन तीनों की बीवियों को मुखातिब कर लिया था। अतहर मंसूर की तो खैर है, पर आज तो अपने अकरमा साहब की ज़ुबान पर भी धार है। रहने दें वली भाई, इनकी बातों पर मत जाइए, ये महज आपको डरा रहे हैं। बट आई एम श्योर रिजा के साथ अब बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजरेगी आपकी। मंसूर की बीवी नाइला हंसकर बोली थी। इंशाल्लाह, वो है ही इतनी खुश मिजाज। अतहर की मिसिज अंबर भी रिजा से वाकिफ़ थी। जी, और साथ ही बातों ने भी। मुझे तो शायद अपनी बारी के लिए दिनों इंतज़ार करना पड़ेगा, वली ने मस्कीन सी शक्ल बनाकर कहा था। ये तो है, अच्छा है तुम्हें भी पता चलेगा, सारी ज़िंदगी हमारे कान खाए हैं, अकरमा ने हंसकर कहा था। और तुम तीनों तो जैसे गूंगे के गुड़ खाकर बैठा करते थे। वली ने खशमगी नज़रों से उसे घूरा था और यूं हंसते बोलते वो सब बाहर गाड़ियों की तरफ आ गए थे। वैसे हम चारों में अकरमा सबसे सेट है, सबसे मासूम और कम को पार्टनर मिली है इसे। यह ख्याल अतहर का था। वो सब मुत्तफिक होने वाले अंदाज में हंस पड़े। इसको कहते हैं देर आयत दुरुस्त आयत, मंसूर ने टुकड़ा जोड़ा था। हम सब में सबसे आखिर में इसका जहाज़ लंगर अंदाज हुआ, और वो भी बिल्कुल दुरुस्त साहिल पर। दादी की दुआएं जो लगी हैं इसे, बड़ा फरमाबरदार पोता जो हुआ। मेरा ख्याल है आज तुम सबकी तोपों का रुख मेरी तरफ नहीं, इस वली की तरफ होना चाहिए, अकरमा ने धीमी मुस्कुराहट के साथ कहते हुए उन सबका ध्यान वली की तरफ लगाया तो वली उसे घूर कर रह गया। आज वो तीनों उसे खूब जिच कर रहे थे। मंसूर और अतहर की बीवियों से शादी पर दुर्रे मखनून का तारुफ हो चुका था। वो उन दोनों के साथ बाहर निकल आई थी। तुम सुनाओ दुरी, कैसी लग रही है नई ज़िंदगी की ये शुरुआत। वो तीनों एक तरफ खड़ी होकर अपने अपने शोहरों का इंतज़ार कर रही थीं कि नायला ने शौकी से इस्तफसार किया। जी, वो लम्हे भर के लिए हवास पाख्ता हो गई थी। अब इस सवाल का क्या जवाब दे। जी अच्छी है। बस अच्छी? अंबर ने मानी खैज नज़रों में शौकी भरकर सवाल किया तो वो पजल होकर नज़र झुका गई। भाई हम तो समझे थे कि बहुत अच्छी लगी होगी तुमको, पार्टनर जो इतना ज़बरदस्त है। लफ्ज़ बहुत को लंबा खींचते हुए अंबर ने उसे खूब खूब छेड़ा। साथ ही अकरमा की तारीफ़ भी की, जिस पर दुर्रे मखनून ने ज़रा फासले पर खड़े अकरमा को बेइख्तियार देखा था, जो अपने सब दोस्तों में खड़ा ना सिर्फ नुमाया था बल्कि उन सब अजनबियों में बस एक वही तो उसका अपना था। जाने ये रिश्ते की कशिश थी या शख्सियत की, उसके लिए समझना मुश्किल था।
اس کی نظروں کے ارتکاز تھا یا کرما نے حسب عادت اس کی طرف دیکھا تھا اور اسے اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ دوستانہ انداز میں مسکرایا تو ایک بے ساختہ سے تبسم اس کے لبوں پر بکھر گیا۔ امبر اور نائلہ کے لیے اس کا یہ تبسم گویا ان کے سوال کا جواب تھا۔ میں تمہیں بھول بھی تو سکتا تھا، ہاں مگر یہ نہیں ہوا مجھ سے۔ در مکنون، اس کے سینے سے یہ نام ایک گہری سانس کی طرح نکلا تھا۔ یہ نام نہیں تھا، ایک ٹیس تھی جو اس کے دل میں اٹھتی تھی۔ اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھے الارم کلاک کو دیکھا جو صبح کے 8 بجا رہا تھا۔ باہر صبح کا سپیدہ کب سنہری دھوپ میں بدل چکا تھا، مگر نیند تھی کہ اب تک اس کی آنکھوں سے دور تھی۔ دائیں بازو پر سر رکھے وہ کئی گھنٹوں سے اسی طرح چت لیٹا تھا۔ اس نے اپنے بائیں بازو پر سر رکھے سوئی ہوئی شہرین کو دیکھا۔ کل رات کو در مکنون کے لیے رو رو کر آنکھیں سجالی تھیں اس نے، بمشکل ہی سو سکی تھی وہ۔ در مکنون اور شہرین میں سے کسی کو بھی تو کوئی سکھ نہیں دے سکا میں۔ جو دل میں بسی وہ زندگی کا حصہ نہیں بن سکی، اور جو زندگی کا حصہ بنی ہے وہ جانے کبھی دل میں بسے گی بھی کہ نہیں۔ اس نے تعصب سے سوچا تھا اور اگلے لمحے بے اختیار ذرا سا جھک کر شہرین کے بالوں کو بوسہ دیتے ہوئے اس کے لبوں سے نکلا، مجھے معاف کر دینا شہرین۔ پھر یہ شاید اس کے لمس کی تاثیر تھی کہ شہرین کسمسا کر جاگ گئی تھی۔ صبح بخیر زوی۔ آنکھ کھلتے ہی اس نے سر اونچا کر کے اس کی طرف دیکھا تھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ صبح بخیر، وہ مسکرا دیا تھا۔ کل اسے سب کچھ بتا کر اس نے اپنے آپ کو بہت ہلکا محسوس کیا تھا، دل پر سے جیسے کوئی بوجھ سرکا تھا۔ شاید اسی کو جیون ساتھی کہتے ہیں، اس نے سوچا۔ کیا تم ساری رات سوئے نہیں زوی؟ شہرین تعصب سے کہتی اٹھ بیٹھی تھی۔ سو گیا تھا، ابھی جاگا ہوں۔ ہاتھوں سے بال ٹھیک کرتا وہ بھی تکیہ اونچا کر کے اس سے کمر لگا کر بیٹھ گیا۔ لہجہ جھوٹ کی چگلی کھا رہا تھا مگر شہرین سے سچ کہہ کر وہ اسے افسردہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ شہرین بھی اس کے جھوٹ کو پا گئی تھی مگر اس سے یہ سب کہہ کر اس نے اسے شرمندہ نہیں کیا بلکہ خاموشی سے اس کے سینے پر سر رکھ دیا۔ زوی۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے زاویار کو پکارا تھا۔ ایک بات کہوں، مانو گے؟ کہو، گو کہ وہ جانتا تھا کہ وہ کیا کہے گی مگر وہ اس کو ٹوکنا نہیں چاہتا تھا۔ ہم کراچی چلیں؟ کیوں؟ در مکنون سے ملنے۔ وہ نہیں ملے گی، شہرین کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اس نے یقین سے کہا تھا۔ مجھ سے مل لے گی، وہ بضد ہوئی۔ وہ میری شکل تو کیا میرا نام بھی سننے کی روادار نہیں، تم میری بیوی ہو اب، یہ کسی فائرنگ آفینس سے کم نہیں، وہ تم سے بھی نفرت کرے گی۔ وہ جیسے خود پر ہنسا تھا۔ نہیں، وہ ایسا نہیں کرے گی، اس تکلیف دہ حقیقت سے میں کل واقف ہوئی ہوں۔ در مکنون نہیں، وہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی مجھ سے خولا سے حتیٰ کہ عینی سے بھی شرازی ولاس میں بہت اچھی طرح ملی تھی، بالکل پہلے کی طرح۔ اس کا رویہ اس بات کا گواہ ہے کہ وہ ہمیں اپنا مجرم نہیں سمجھتی۔ اس کے سینے سے سر اٹھا کر اس نے زاویہ سے اختلاف کیا جو لاجواب ہو کر خاموش ہو گیا تھا۔ چلو گے نا؟ ان سب باتوں سے اب کوئی فرق نہیں پڑنے والا شہری، میں اس کی زندگی سے ایسے نکل چکا ہوں جیسے روح جسم سے، اور جو روح ایک بار جسم سے نکل جائے وہ کبھی نہیں پلٹتی، چاہے لاکھ جتن کرو۔ وہ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اس نے سر کو مایوسی سے جھٹکا تھا۔ لیکن تم اٹھ کر فریش ہو جاؤ شہری، آغا جان ہمارا ناشتے پر انتظار کر رہے ہوں گے، اس موضوع پر ہم پھر کبھی بات کریں گے۔ اس کی بات کو نرمی سے قطع کرتے ہوئے زاویار بولا تو وہ جو ابھی مزید کچھ کہنے کا ارادہ رکھتی تھی، سیل فون کے بج اٹھنے پر بادل ناخواستہ چپ ہو گئی۔ زاویار نے دیکھا کلثوم کی کال تھی، اور کوئی وقت ہوتا تو وہ شاید یہ کال فوراً نہ لیتا مگر اتوار والے دن صبح صبح کلثوم کے فون نے اسے کال ریسیو کرنے پر مجبور کیا۔ اسپیکر آن کرتے ہوئے اس نے شہرین کو دیکھا تھا جو فون کی طرف متوجہ تھی۔ السلام علیکم زاویار صاحب، کیسے ہیں آپ؟ کلثوم کی آواز میں خوشگواریت تھی۔ وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیے، سب ٹھیک چل رہا ہے؟ ساتھ بیٹھی شہرین کی سوالیہ آنکھوں میں دیکھتا وہ کلثوم سے مخاطب تھا۔ جی الحمدللہ سب ٹھیک ہے، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ مبارک ہو، آپ کی شادی طے پا گئی ہے۔ اسے بروقت مبارکباد دینے کا خیال آیا۔ شکریہ، کلثوم کے انداز میں ممنونیت تھی۔ آپ کو بھی شادی مبارک ہو، مجھے سرفراز صاحب سے پتہ چلا۔ جی بس ذرا جلدی میں ہوئی ارینج، اس لیے آپ میں سے کسی کو بتا سکا نہ بلا سکا۔ کوئی بات نہیں، مگر کیا آپ میری شادی میں شرکت کے لیے آ سکیں گے؟ اس کا اگلا سوال زاویار کے لیے خاصا غیر متوقع تھا۔ جی وہ انفیکٹ میرے لیے ذرا مشکل ہوگا۔ فوری طور پر اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ انکار کے لیے کیا بہانہ کرے۔ شہرین اسے دھیمی مسکراہٹ سمیت دیکھ رہی تھی۔ ابھی ذرا دیر پہلے وہ جس سوال سے پہلو تہی برتنا چاہ رہا تھا وہ ایک بار پھر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ جس مشکل سے آپ نے مجھے نکالا تھا اس سے زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ دراصل کلثوم، پلیز انکار مت کیجیے گا، مجھے آپ کا اور آپ کی مسز کا آنا بہت اچھا لگے گا۔ سوری مجھے ان کا نام نہیں پتہ۔ لفظ مسز پر ذرا سا توقف کرتے ہوئے وہ بہت اصرار سے بولی تھی۔ شہرین نام ہے، وہ مروت سے بولا۔ نام اچھا ہے، خود بھی یقیناً اچھی ہوں گی۔
हाँ बहुत अच्छी हैं। उसने बराबर में बैठी शहरीन को हल्की मुस्कुराहट समेत देखा तो वो नज़र झुका गई। हाँ बहुत अच्छी है, मगर दुर्रे मखनून से अच्छी नहीं। अजीब सी यासियत में घिरते हुए उसने बेइख्तियार सोचा था। कुछ था उसके चेहरे पर जिसने ज़ावियार को बिला इरादा अपना बाजू उसके कंधे पर दराज करने पर मजबूर किया। तो फिर मुझे भी मिलवाइए ना उनसे। वैसे भी मेरी ज़िंदगी पर आपका और सरफराज साहब का बड़ा हक है। आप दोनों के बगैर मैं अपनी इतनी बड़ी खुशी कैसे मना सकती हूँ। आपको ये खुशियाँ अल्लाह ताला ने अता की हैं कलसूम, आपके अपने नसीब से मिली हैं। वो बुर्दबारी से बोला था। तो फिर एक खुशी आप भी मुझे दे दें मेरी शादी में शरीक होकर। मैं जानती हूँ आपके म्यार का फंक्शन होगा ना गैदरिंग, मगर मेरा मान बढ़ जाएगा। कलसूम अपने मखसूस धीमे लहजे में बहुत इसरार कर रही थी। उसने जैसे उसके लिए इनकार की कोई राह नहीं छोड़ी। प्लीज़ ऐसी कोई बात नहीं कलसूम, आप और आपकी फैमिली मेरे लिए बहुत मोहतरम है। ना आ सकने की वजह ये नहीं। एनीवे मैं वादा तो नहीं करता, मगर आने की कोशिश ज़रूर करूँगा। वो मुरव्वत से बोला तो शहरीन ने उसे यूं पसपा देख कर 2 उंगलियों से विक्ट्री का निशान बनाया और उठकर वाशरूम की तरफ बढ़ गई। उसके हिस्से का काम कलसूम ने कर दिया था। मैं आपकी इस कोशिश के लिए सदा ममनून रहूँगी, मुतशक्किर सी कहती हुई कलसूम ने अल्लाह हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया तो उसने गहरी सांस भरकर वाशरूम के दरवाजे की तरफ देखा। अच्छा होता जो मैं शहरी के कहने पर ही राज़ी हो जाता, उसकी बात का मान रह जाता। वो ये सब मेरी खातिर कर रही है, मगर क्या मैं कभी उसकी खातिर कुछ कर सकूँगा? उससे सच्ची मोहब्बत हो सकेगी मुझसे? वैसी मोहब्बत और वैसा इश्क जो मुझे दुर्रे मखनून से था और शायद अब भी है। वो खुद से सवाल कर रहा था और जवाब में उसके अंदर एक खामोश बाज़गश्त थी। नहीं, अब दोबारा ऐसा होना बहुत दुश्वार है। मुझको पानी में उतरने का इशारा करके जा चुका चांद समंदर से किनारा करके। तजुर्बा एक ही इबरत के लिए काफ़ी था, मैंने देखा ही नहीं इश्क दोबारा करके। ये मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ दुरी, देखूँ तो कैसा लगेगा तुम पर। सिदरा ने उसके सलीके से उड़ा हुआ दुपट्टा एकदम खींचकर उतारा और साथ पड़े सोफे पर डालते हुए खरीद कर लाया नेकलेस उसके गले से लगा दिया था। ये सब कुछ चश्मे ज़दन में हुआ कि वह सद्देबाब भी ना कर सकी, मगर उसके चेहरे पर एकदम सुर्खी दौड़ गई थी। उसका हाथ बेइख्तियार अपने दुपट्टे की तरफ बढ़ा था। देखो अकरमा कितना ज़बरदस्त लग रहा है। सिदरा ने अकरमा को मुखातिब किया तो उसने टीवी पर से नज़र उठाकर ज़रा की ज़रा उन दोनों की तरफ देखा। जी बिल्कुल। नेकलेस से ज़्यादा उसकी तवज्जो दुर्रे मखनून के सुर्ख पड़ते चेहरे पर थी और वजह वह समझ गया था। उसी दम सिदरा ने भी दुर्रे मखनून के चेहरे को बगौर देखा था, जिसने अगले ही लम्हे लपक कर अपना दुपट्टा उठाकर ओढ़ लिया था। उस वक्त वो और अकरमा उबैद और सिदरा के कमरे में मौजूद थे, जहाँ दुर्रे मखनून सिदरा की पैकिंग करने में मदद कर रही थी। कम ऑन दुरी, इस कमरे में हमारे अलावा सिर्फ तुम्हारे सरताज मौजूद हैं। अब क्या अकरमा से भी पर्दा करती हो तुम? उसके इस तरह दुपट्टा ओढ़ने पर सिदरा ने नेकलेस केस में वापस रखते हुए शौखी से उसे छेड़ा तो वह शर्मिंदगी से नज़र ना उठा सकी। अकरमा ने देखा उसका चेहरा लम्हे भर में सफ़ेद पड़ गया था। एनीवे ये बताओ कैसा लगा? बहुत प्यारा है, उसने बमुश्किल मुस्कुराहट लबों पर सजाई थी। हमारे देवर से भी प्यारा, सिदरा ने फिर छेड़ा था उसे। वो नज़र चुरा कर रह गई। अकरमा ने देखा वो पीच रंग के सूट में मलबूस थी, रेशमी बालों को सामने की तरफ से पीछे करके कैचर में जकड़ रखा था, जो इस वक्त उसके गालों पर लुढ़क आए थे। इस पर उसका सुर्ख पड़ता चेहरा। बस करें भाभी, रहम करें, और कितना सताएंगी। बिलाखिर अकरमा को ही कहना पड़ा था। लो, मैंने ऐसा क्या कहा? ये तो तुम्हारी मिसेस को ही आदत है ज़रा ज़रा सी बात पर ब्लश होने की। सिदरा ने शरारती नज़रों से उसे देखा तो वो झींप गई। अभी आपके जाने में हफ्ता पड़ा है, ये पैकिंग की इस कदर जल्दी क्यों है आपको? अकरमा ने गैर महसूस तरीके से सिदरा को अपनी तरफ मतवज्जा किया। नहीं भाई, ऐन वक्त पर बहुत हेक्टिक हो जाती है। मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि तुम्हारी तरह अपनी चीज़ें भूलूं। याद है तुम 2 बार आर्टिकलशिप के लिए सिडनी आए और 1 बार वेकेशंस पर, और हर बार कुछ ना कुछ भूल कर गए। सिदरा ने हंसकर जवाब बन कहा। मगर खैर, अब तुम्हें ऐसी सुघड़ बीवी मिली है जो तुम्हें भी संभाल लेगी और तुम्हारी चीज़ों को भी। शादी में इस्तेमाल हुए सिदरा के कपड़ों को महारत और तेज़ी से तह लगाती दुर्रे मखनून को देखकर सिदरा ने शौखी से आंखें घुमाई थीं। इसलिए मैंने इस बार रवानगी से कुछ पहले ही पैकिंग शुरू कर दी है। अच्छी बात है, तो फिर ये काम खुद कीजिए, मेरी मिसेस को क्यों थका रही हैं? अरे वाह, किस कदर फिक्र है अपनी मिसेस की। मगर भाई, मैं तो काम करवाऊंगी खूब। दूरी को भी तो पता चले कि इसकी शादी हुई है। शोहर के साथ साथ सास, ससुर, नंद, जेठानी सबकी खिदमत करनी पड़ती है, तब कहीं जाकर ससुराल में कदम जमते हैं। तुर्की बतुर्की जवाब आया था। और घरों में होता होगा ऐसा, ये दुर्रे मखनून का अपना घर है, इन्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं। अकरमा का अंदाज सरासर संजीदा था। जी बिल्कुल बजा फरमाया, आपकी मिसेस के नक्शे पा तो आपके दिल पर जमे हैं, इन्हें भला ये पापड़ बेलने की क्या ज़रूरत है? दुर्रे मखनून के कंधों पर बाजू फैलाते हुए सिदरा हंसकर बोली।
बिलाशुबा। दुर्र मखनून के झुके सर को बगौर देखते हुए अकरमा ने एक बार फिर गहरी संजीदगी से कहा था। अंदाज ऐसा था कि दुर्र मखनून नज़र उठाकर देखने पर मजबूर हो गई थी और सिदरा कहकहा लगाने पर। फिर मुस्कुराकर दुर्र मखनून को मुखातिब किया। यकीनन तुम्हें किसी की दुआएं लगी हैं दुर्री कि ये मौसूफ मुकद्दर में लिखे गए हैं तुम्हारे। नोट करने मिसिस। इस बार अकरमा के लबों पर एकदम बड़ी पुरकशिश मुस्कुराहट फैली थी। मुखातिब दुर्र मखनून थी जो जानती थी कि वो उसे क्या जता गया है। बाई द वे अकरमा, ये तुम हमारे सर पर क्यों सवार हो? माज मोइज़ कहाँ हैं? नीचे दादी के साथ स्क्रैबल खेल रहे हैं। आजकल दादी के साथ भी खूब गाड़ी छलने लगी है इनकी, वरना शुरू में कहाँ पीछा छोड़ते थे तुम्हारा। वापस जाकर तुम सबको बहुत याद करेंगे दोनों, बिलखसूस तुम्हें और दादी को। हम भी बहुत कमी महसूस करेंगे इनकी, ख़ास तौर पर दादी ने। अगली छुट्टियों पर इन्हें दोबारा लाइएगा। उबैद भाई को ऑफ ना मिले तो बच्चों के साथ कम से कम आप चक्कर लगा लीजिएगा भाभी। शिराजी विलास को उदास करके जाएंगे आप लोग। हाँ, कोशिश करूँगी, वादा नहीं कर सकती। वैसे भी शिराजी विलास में रौनकें लाना अब तुम लोगों का काम है। पराए चिराग से उजाला करने के बजाय अगर आप लोग अपना दिया जलाएं तो ये ज़्यादा बेहतर नहीं? सिदरा हस्ब आदत बेबाकी से कह गई थी। अकरमा लाजवाब सा होकर रह गया, जबकि दुर्र मखनून को उसकी बात समझने में चंद लम्हे लगे। उसका चेहरा एक बार फिर सुर्ख पड़ गया था। वैसे भी ज़ारा यहाँ रहती नहीं। जोहा का भी इस साल के एंड तक साथ के साथ हॉलैंड जाने का प्लान बन रहा है, जबकि सैफ की शादी में अभी लंबा टाइम है। ऐसे में तुम दोनों अगले 1-1.5 साल में कम से कम एक तो जूनियर अकरमा या जूनियर दुर्र मखनून ले आओ तो शिराजी विलास में बहारें उतर आएंगी। सिदरा यूं बोली जैसे कॉल करके पिज़्ज़ा मंगवाने जैसा आसान मामला हो। शौक़ी में मलफूफ संजीदगी से कहती सिदरा दुर्र मखनून के चेहरे की सुर्खी को शर्म पर महमूल कर रही थी। अरे ये तुम दोनों ऐसे खामोश क्यों हो गए हो? कहीं फैमिली प्लानिंग का इरादा तो नहीं? सिदरा ने उन दोनों की खामोशी को यकदम महसूस किया तो दोनों को मुखातिब किया था। उफ़, ये भाभी भी। अकरमा ने बेबसी से गहरी सांस भरी। दुर्र मखनून का चेहरा इस बात पर मज़ीद सुर्ख हुआ था। देखो दुर्री, मैं जानती हूँ तुम अभी यंग हो, फ़ौरन ऐसे झमेले में पड़ना नहीं चाहोगी, मगर शिराजी विलास को रिदा का गम उदास कर गया है। ऐसे में तुम दोनों के बच्चे हो जाएंगे तो घर में रौनक और खुशियाँ आ जाएंगी। सिदरा अब संजीदा हो गई थी। दुर्र मखनून के लिए यह मौजू किसी इम्तिहान से कम नहीं था। उस पर मस्तजाद अकरमा की मौजूदगी वो कट कर रह गई। और वैसे भी यंग एज में ही बच्चे हो जाएं तो अच्छा रहता है, ताकि वालिदैन अपने सब बच्चों की खुशियाँ देख सकें। अब मुझे ही देख लो। मेरे मम्मी पापा ने मंगनी के 8 साल बाद काफ़ी मैच्योर उम्र में शादी की, क्योंकि दोनों को अपना डॉक्टरेट मुकम्मल करना था। नतीजा ये कि मैं जो सबसे छोटी थी, मेरी शादी की उम्र होने से पहले ही वो दोनों दुनिया से रुखसत हो गए। मेरे बच्चों ने ना दादा दादी देखे ना नाना नानी। सिदरा बज़ाहिर मुस्कुरा कर कह रही थी, मगर उसकी आंखों से कुछ महरूमियाँ झलक रही थीं। इसलिए मैंने तो शादी होते ही अल्लाह की दी हुई नेमत को फ़ौरन वेलकम किया। और अब तुम दोनों को भी मेरा यही मशवरा है कि तुम लोग किसी फजूल प्लानिंग में वक्त ज़ाया ना करना। सिदरा के बेबाक मशवरे के तुफैल उसकी फ़राग पेशानी पर पसीने की बूंदें फूटने लगीं। ऐन उसी लम्हे अकरमा का सेल फोन बज उठा तो वो माजरत करता कमरे से बाहर निकल गया। दुर्र मखनून ने वाज़े तौर पर सुकून का सांस लिया था, जो सिदरा की नज़र से बच नहीं सका था। उफ़ तुरी, तुम अब तक अकरमा से शर्माती हो? किस सैयारे की मखलूक हो तुम मेरी जान? उसके कंधे पर बाजू फैलाकर सिदरा ने जैसे उसे गुदगुदाया था। अरे अब तो लोग शादी से पहले ही बच्चों की प्लानिंग तो क्या, उनके नाम तक डिसाइड कर लेते हैं, जबकि तुम तो अकरमा के सामने महज इस टॉपिक पर ही ब्लश करने लगी हो। ये हाल रहा तो हो चुके बच्चे। लड़की, थोड़ी रफ्तार बढ़ाओ अपनी। इस घर की बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं तुम दोनों से। सिदरा उसके दिलो ज़हन की हालत से बेखबर उसे छेड़ती उसे साथ लिए कमरे से बाहर आ गई थी। वो बहुत कुछ सोच सोच कर हरासा होने लगी। ख्वाब, अरमान, उम्मीदें, फ़राइज़, ज़िम्मेदारियाँ। अकरमा से जुड़े रिश्ते ने दूसरों के हवाले से उसके दामन में क्या कुछ डाल दिया था। क्या बातें हो रही हैं देवरानी जेठानी में, ज़रा हम भी तो सुने। वो अपने ख्याल में गुम थी कि लाउंज में आती सायरा बेगम की आवाज़ ने उन दोनों को मतवज्जा किया। कुछ ख़ास बात नहीं चची जान, बस मैं एक अदद भतीजे या भतीजी की फरमाइश कर रही थी अकरमा और दुरी से, कि जल्दी से खुद वालदैन बने और मुझे भी ताई जान बनाएं। सिदरा ने शौक़ी से उसे देखते हुए हंसकर कहा तो सायरा बमुश्किल मुस्कुरा सकी। तो फिर क्या जवाब मिला? मसनूई तबस्सुम होठों पर सजाते हुए उन्होंने दुर्र मखनून को तंजिया नज़रों की गिरफ्त में लिया। जवाब तो खैर क्या मिलता चची जान, यकीन करें ये तो अब अकरमा से शर्माती है। वो मौसूफ फ़ोन सुनने का बहाना करके रफू चक्कर हो गए और ये मोहतरमा लगी ब्लश करने। चलो इनकार तो नहीं किया ना, फ़िलहाल ये भी बहुत है। सिदरा को जवाब देते हुए सायरा का अंदाज़ बज़ाहिर लगावट वाला था, मगर उनकी आंखों से सख्त नागवारी झलक रही थी। बाय द वे सिदरा, अम्मा तुम्हें पूछ रही हैं, अगर तुम मसरूफ़ नहीं हो तो उनके पास चली जाओ, वो नीचे लाउंज में हैं।
انہوں نے سدرا تک دادی کا پیغام پہنچایا تو وہ جی کہتی ہوئی نیچے جاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی، اور اس سے پہلے کہ در مکنون بھی جانے کے لیے قدم بڑھاتی انہوں نے اپنا رخ اس کی طرف موڑا تو اس کے اٹھتے قدم اپنی جگہ ٹھٹک گئے۔ والدین بننا تو بعد کی بات ہے، پہلے تم دونوں ٹھیک سے ایک کپل تو بن جاؤ۔ پست آواز اور ذہن میں بجھا لہجہ در مکنون کے حواس منجمد کر گیا۔ اس نے گھبرا کر انہیں دیکھا، وہ کیا کہہ گئی تھی وہ سمجھ کر بھی سمجھنا نہیں چاہتی تھی۔ اتنی شرم و جھجک تو آج کل منگیتروں میں بھی نہیں ہوتی جتنی تم دونوں میں ہے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کرما سے کہ تم کبھی بھی ایک نارمل بیوی نہیں بن سکو گی۔ حسب سابق انہوں نے اس کی سماعتوں میں زہر ٹپکانا شروع کر دیا تھا۔ وہ دم سادھے انہیں سن رہی تھی، مگر اس پر تو اپنے چچا کی پریشانی کو دور کرنے کا بھوت سوار تھا۔ مگر اب کیا ہوگا؟ اماں نے اکرما کے بچے کھلانے کے جو خواب سالوں سے سجائے ہوئے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ اور پھر عبید اور سدرا کا اصرار۔ یاد رکھنا اکرما زیادہ دیر فیملی پریشر کو سہ نہیں سکے گا۔ خود کو تیار کر لو، اپنے اس کمفرٹ زون میں تم زیادہ دن نہیں رہ سکو گی۔ ان کا لہجہ اور نگاہیں جیسے در مکنون کا مذاق اڑا رہی تھیں، جس کے چہرے پر ہراس صاف لکھا نظر آ رہا تھا۔ وہ اسے خوفزدہ کرنے میں 100% کامیاب رہی تھیں۔ اپنی اس کامیابی پر ایک بھرپور مسکراہٹ نے ان کے لبوں کو چھوا تو وہ اس کے رخسار کو نرمی سے تھپکتی آگے بڑھ گئی تھیں۔ در مکنون ان کی آنکھوں کی طرح ان کے لمس میں برودت محسوس کر کے اپنی جگہ منجمد رہ گئی۔ زاویہ اور شہرین بیٹا، میرا خیال ہے کہ پرسوں تم دونوں بھی میمونہ کے ساتھ کراچی چلے جاؤ۔ لنچ ٹیبل پر آغا جان بھی موجود تھے۔ ان کا پرہیزی کھانا ان کے سامنے لا کر رکھا گیا تو بسم اللہ کرنے سے پہلے انہوں نے یکدم ان دونوں کو مخاطب کیا تھا، جس پر وہ دونوں ہی نہیں باقی سب بھی چونک کر انہیں دیکھنے لگے۔ اتوار کا دن تھا، سب ساتھ لنچ کر رہے تھے۔ میں ابھی آپ کو چھوڑ کر جانا نہیں چاہتا آغا جان، گہری سانس بھر کر زاویہ نے نظریں پلیٹ پر مرکوز کرتے ہوئے جواب دیا۔ میں اب ٹھیک ہوں بیٹا، اب میرے لیے تم کو گھر میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں۔ تم دونوں کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، گھومو پھرو، میرا خیال رکھنے کے لیے اور لوگ بھی ہیں۔ آغا جان نے محبت اور فخر کے ملے جلے احساس سمیت اس کی طرف دیکھ کر نرمی سے کہا۔ آغا جان ٹھیک کہہ رہے ہیں زوی، یہی تو وقت ہے تم لوگوں کے انجوائے کرنے کا۔ صنوبر پھوپھی نے والد کی تائید کی۔ ہاں تو ہم اگلے مہینے چلے جائیں گے، اب اس میں ایسی جلدی بھی کیا ہے؟ زاویہ نے اپنی جانب گہری نظروں سے دیکھتی شہرین سے نگاہ چرا کر کہا تھا۔ آسماں بیٹی کا فون آیا تھا کل، وہ اگلے ویکینڈ پر کراچی میں تم دونوں کے لیے ریسیپشن دینا چاہ رہی ہے۔ مجھ سے پوچھا تھا اس نے، میں نے ہاں کہہ دی، لہٰذا تم دونوں کو جانا ہوگا۔ آغا جان نے اس فیصلے کی اصل وجہ بتائی تو وہ لمحے بھر کے لیے چپ رہ گیا اور ذرا توقف کے بعد بولا تو لہجے میں حیرت تھی۔ ماما نے یہ سب طے بھی کر لی اور مجھ سے پوچھا تک نہیں؟ تم نے نکاح کرتے وقت ماں سے پوچھا تھا؟ جواباً آغا جان نے ترچھی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بے ساختہ سوال کر ڈالا تو وہ متعجب سے انہیں دیکھتا رہ گیا۔ آغا جان وہ سب بہت جلدی میں ہوا تھا، ماما سے پوچھنے کا وقت نہیں تھا میرے پاس، مگر میں نے انہیں انفارم ضرور کیا تھا۔ اس نے جیسے اپنی صفائی دی تھی۔ اور اب تمہاری ماں کو جلدی ہے، تمہاری بہن مومنہ اس ماہ کے اختتام تک اپنے سسرال والوں کے ساتھ عمرے پر جا رہی ہے، مہینے بھر بعد واپسی کا ارادہ ہے ان کا۔ تو کیا ہوا، ریسیپشن مہینے بعد ہو جاتا؟ وہ رسانیت سے بولا تھا۔ اتنے دنوں میں تو آپ کی شادی باسی ہو جائے گی زوی بھائی، یہی تو وقت ہے ایسے فنکشنز ارینج کرنے کا۔ ویسے بھی آپ کے نکاح پر تو ہلا گلا ہو ہی نہیں سکا، اینی نے چھوٹتے ہی کہا تھا۔ کتنا دکھ تھا اسے ایسی شارٹ نوٹس پر ہونے والی شادی کا، سارے ارمان دھرے کے دھرے رہ گئے تھے۔ موقع ملتے ہی اس نے دل کی بات کہہ ڈالی تھی۔ اور ہماری طرف کا ریسیپشن بھی خولا آپی کی اور طارق بھائی کی شادی پر ہوگا، ورنہ ہم اپنے ارمان ہی پورے کر لیتے۔ شیبہ نے بھی باتوں میں حصہ لیا تو وہ گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ ہاں تو بیٹا طارق بھائی ہے شہرین کا، اس کی غیر موجودگی میں شادی تو مجبوراً کر دی، مگر اب ویڈنگ ریسیپشن اس کے بغیر نہیں ہوگا، اس نے الٹیمیٹم دے دیا ہے۔ میمونہ بیگم نے اس طرف سے دیر کی وجہ بتائی تو زاویہ نے ارد گرد بیٹھے لوگوں کو دیکھا۔ ہر کوئی اس کی شادی، اس کی خوشیوں کے حوالے سے کس قدر حساس تھا۔ یہ ان سب رشتوں کی محبت تھی جسے وہ چند سال پہلے ٹھکرا گیا تھا۔ اسے لگا جیسے وہ ان سب کی محبت کے آگے ہار گیا ہے۔ ہم لوگ بھی جائیں گے نا کراچی؟ اینی نے خوشی سے سوال کیا تھا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، آسما نے تم سب کو مدعو کیا ہے، جواباً میمونہ بیگم نے پیار سے بھتیجی کو تسلی دی۔ اور یوں کھانے کے دوران بات کراچی میں دیے جانے والے ریسیپشن کے لیے فلائٹ کی بکنگ سے لے کر تقریب میں پہنے جانے والے کپڑوں تک پہنچ گئی تھی۔ ہر ایک نے حسب خواہش اس خوشگوار گفتگو میں حصہ لیا۔ زاویہ نے دیکھا شہرین کے لبوں پر پرسکون تبسم آ ٹھہرا تھا، جس کی وجہ وہ بخوبی جانتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کراچی سے آنے والی آسما کی کال نے اس کے انکار کو مزید کمزور کر دیا تھا۔ اس سے پہلے بھی کہا میری ہر تمنا پوری ہوئی ہے، ایک بار اور صحیح۔ اس نے سر جھٹک کر سب لوگوں کی طرف خود کو متوجہ کرنے کی ناکام کوشش کی، مگر ذہن جیسے یکسو ہو ہی نہیں پا رہا تھا۔ کراچی جانے کی سوچ کے ساتھ ہی در مکنون اس کے تصور میں اتر آئی تھی۔
न जाने अब वो कैसी होगी, अकरमा शिराजी की बीवी बनकर कैसी लगती होगी। वो दुर्रे मखनून जिसे मैं जानता था वो तो कोई और ही साहिरा थी। मैंने देखा था उन दिनों में उसे, जब वो खिलते गुलाब जैसा था। उसकी पलकों से नींद छनती थी, उसका लहजा शराब जैसा था। उसकी जुल्फ़ों से भीगती थी घटा, उसका रुख माहताब जैसा था। लोग पढ़ते थे खालो खद उसके, वो अदब की किताब जैसा था। बोलता था ज़ुबान खुशबू की, लोग सुनते थे धड़कनों में उसे। मैंने देखा था उन दिनों में उसे, सारी आँखें थी आईने उसके, सारे चेहरे में इंतखाब था वो। सबसे घुल मिल के अजनबी रहना, एक दरिया नुमा शराब था वो। ख्वाब ये है कि वो हकीकत था, ये हकीकत है कोई ख्वाब था वो। दिल की धरती पे आसमां की तरह सूरत साया और सहाब था वो। अपनी नींदें उसी की नज़र हुईं, मैंने पाया था रत जगहों में उसे। मैंने देखा था उन दिनों में उसे, जब वो हंस हंस के बात करता था, दिल के खैमे में रात करता था। रंग पड़ते थे आंचलों में उसे, मैंने देखा था उन दिनों में उसे। ये मगर देर की कहानी है, ये मगर दूर का फसाना है, उसके मेरे मिलाप में हायल अब तो सदियों भरा ज़माना है। अब तो यूँ है हाल अपना भी, दश्ते हिजरा की शाम जैसा है। क्या खबर इन दिनों वो कैसा है, मैंने देखा था उन दिनों में उसे, जब वो खिलते गुलाब जैसा था। अपनी जानिब बढ़ते दराज कद हैवले की आहट को महसूस करके लम्हे भर के लिए उसका सांस जैसे रुक ही गया था, मगर अगले लम्हे वो बेइख्तियार चीख उठी थी। नहीं, प्लीज़ नहीं, नज़दीक नहीं आइए, प्लीज़ नहीं, वो तड़प कर बोली थी। उसकी अपनी ही चीख नुमा आवाज़ पर उसकी आंख खुली तो उसने खुद को अपने कमरे में सोफे पर नीम दराज पाया। चंद सेकंड्स तक उसने छत को घबराई हुई नज़रों से देखा और अगले ही लम्हे वो अपनी जगह उठ बैठी थी। ओह, तो गोया वो ख्वाब देख रही थी। उसने अपने भीगे हुए चेहरे पर हाथ फेरते हुए खुद को यकीन दिलाया। दुर्रे मखनून, क्या हुआ? क्या ख्वाब में डर गई हैं आप? अकरमा की आवाज़ उसके सर से पैर तक खौफ की लहर दौड़ा गई। उसने वहशतज़दा होकर आवाज़ की सिमत देखा। दाएं जानिब रखे 2 सीटर सोफे पर बैठा अकरमा लैपटॉप एक तरफ रखते हुए उसे फिक्रमंदी से देख रहा था। ऐसे क्या देख रही हैं दुर्रे मखनून? इज़ एवरीथिंग ओके? उसके चेहरे से बरसती वहशत ने अकरमा को मज़ीद मुतफक्किर किया। वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और अभी उसने एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाया था कि दुर्रे मखनून बर्क की सी तेज़ी से उठकर सोफ़े के अकब में जा खड़ी हुई। आपको अल्लाह रसूल का वास्ता मेरे करीब मत आइएगा। खौफ से थर थर काँपती दुर्रे मखनून जिस आजिज़ी से बोली थी, उसने अकरमा को चकरा दिया। ये वो आखिरी मंजर था जो वो कभी देखना नहीं चाहता था। दुर्रे मखनून सहमी हुई उसे देख रही थी। खौफ ने उसके सोचने समझने की सलाहियत को मफलूज कर दिया था। दुर्रे मखनून, रिलैक्स, आपको आपके रहम का वास्ता है, प्लीज़ एक कदम भी मत बढ़ाइएगा मेरी तरफ, प्लीज़ नहीं। यकदम वो बेबसी से रो पड़ी थी। अकरमा के दिमाग को जैसे उसकी रद्दी हालत ने झंझोर डाला। उसके कदम अपनी जगह जम गए। वो हैरत से उसे तक रहा था। हौसला करें दुर्रे मखनून, देखने में आपकी तरफ नहीं आ रहा। ट्रस्ट मी, मुझसे कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा आपको। अकरमा की समझ में नहीं आ रहा था कि उसे किस तरह तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाए। वो 2 कदम पीछे हट गया था। मुझे दादी के पास जाना है, वो ज़ार ज़ार रोते हुए बोली थी। देखिए, ये वक्त दादी के पास जाने के लिए मुनासिब नहीं है, सुबह चली जाइएगा। अकरमा ने कशीदा एसाब पर काबू पाते हुए अपने हलावत से समझाने की कोशिश की। प्लीज़ मुझे जाने दें उनके पास। आपके दुर्रे मखनून के मतवरम लहजे में मिन्नत थी। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, आप मेरी वजह से परेशान हैं, मैं चला जाता हूँ यहाँ से। वो नरमी से बोला तो दुर्रे मखनून के बहते आंसुओं में तेज़ी आ गई। शदीद एहसास बेबसी ने उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया था। प्लीज़ रिलैक्स हो जाए, मैं साथ वाले कमरे में चला जाता हूँ। उसने अपने पुराने बेडरूम की तरफ इशारा किया जो कि उस कमरे से मुल्हिक था। एक दरवाज़ा था दोनों के दरमियान। जब यह कमरा उबैद भाई के लिए जिम बनाया गया था, तब इन दोनों कमरों के माबैन ये दरवाज़ा मामा जान ने बनवाया था जो उन दोनों कमरों को एक दूसरे से जुदा करता था। आप दरवाज़ा लॉक कर लें और आराम से सो जाएं। कमरे की तमाम लाइट्स ऑन करते हुए अकरमा अपने लहजे को मामूल पर ला चुका था। अंदाज़ ऐसा था जैसे ये सब करते हुए उसे किसी किस्म की हैरत या नापसंदीदगी महसूस ना हो रही हो, मगर उसका जहन मुतफक्किर हो चुका था। दुर्रे मखनून ने बेयकीनी से उसकी आंखों में झांका था, जिनमें उसके लिए किसी किस्म की नाराज़गी या गुस्सा नहीं था।
इत्मीनान रखें, सुबह तक आपको कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी, बट प्लीज़ मेक श्योर कि सुबह नाश्ते के लिए हम दोनों एक साथ इस कमरे से बाहर निकलें। मैं नहीं चाहता कि घर में किसी को मेरे दूसरे कमरे में जाने का पता चले। आई होप यू अंडरस्टैंड। बुर्दबारी से कहकर उसने अपनी बात मुकम्मल की और फिर अपना लैपटॉप और सेल फ़ोन उठाकर मुल्हिका कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाजे पर रुककर दुर्रे मखनून की तरफ देखा और हल्के से मुस्कुराया। इत्मीनान रखें, आप महफूज हैं और रहेंगी, अपने महरम के साथ हैं, मुहाफ़िज़ के साथ हैं। सुकून से सो जाएं, इंशाल्लाह सुबह मुलाकात होगी। शब्बा खैर। नरमी और मतानत से कहकर वह दरवाजे की दूसरी जानिब गायब हो गया था। या अल्लाह, उसके जाते ही दुर्रे मखनून ने चेहरे को दोनों हाथों से ढांप कर अपनी सिसकियों को आज़ाद छोड़ दिया, जिन्हें सुनते हुए दरवाजे की दूसरी जानिब बेड पर बैठे अकरमा ने सर थाम लिया था। ये दुर्रे मखनून को अचानक क्या हो गया था? रात को खाने के बाद वो बिना किसी को एहसास दिलाए अपने कमरे में चली गई थी। जिस वक्त वो कमरे में दाखिल हुआ, वो सोफ़े पर सर लपेटे सो चुकी थी। शायद रात की दवा उसने सरे शाम ही ले ली थी, इसीलिए इतनी जल्दी नींद आ गई थी उसे। शादी के बाद ये पहली बार था कि वो बेड के बजाय सोफ़े पर सोई थी। दुर्रे मखनून की जानिब से फासले कायम करने की यह खामोश इब्तदा थी जिसे वो महसूस कर गया था। हालत ख्वाब में कहे गए उसके चंद फिक्रे और फिर आँख खुलने पर जिस तरह उसने खौफ का इजहार किया, वो अकरमा को हैरानी के साथ साथ परेशानी में भी मुब्तला कर गया था। ऐसा क्या हो गया है जिसने दुर्रे मखनून को उससे खौफजदा कर दिया है? वो जितना सोच रहा था उतनी ही तशवीश बढ़ती जा रही थी। ये वाले दोनों गाउन सेमी स्टिच्ड हैं, अगर इनमें से कोई पसंद आ रहा है तो वो कल शाम तक रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर ये ब्लू और बीच वाला अच्छा लग रहा है तो इसमें 2 दिन लगेंगे। बुटीक वाली सेल्स गर्ल ने हसीन ब्राइडल गाउन्स उनके सामने रखे थे। 2 घंटे की परेड के बाद कहीं जाकर शहरीन और आसमा को इस बुटीक के डिज़ाइन पसंद आ गए थे। आई सी, शहरीन पुरसोच अंदाज में आसमा की तरफ देखने लगी थी। टाइम का कोई इशू नहीं है, अगर तुम्हें ब्लू पसंद है तो उसे डन कर दो। रिसेप्शन संडे को है, जिसमें पूरा हफ्ता बाकी है। आसमा को अंदाज़ा हो गया था कि उसे ब्लू एंड बीच वाला गाउन ज़्यादा पसंद आ रहा था। क्यों ज़वी, ब्लू वाला ले लूँ फिर? शहरीन ने जावियार से मशवरा तलब किया तो उसने कंधे उचका दिए। जैसी तुम्हारी मर्जी, तुम पर सब कलर सूट करते हैं। वो बेसाख्ता बोला था। जुमला ही कुछ ऐसा था कि आसमा बेइख्तियार हंस पड़ी, जिस पर वो झींप गया। शहरीन के आरिस पर भी गुलाबियाँ दौड़ गईं। माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्ला, सही कहा, मेरी बहू वाकई बड़ी प्यारी है। ये तो जो पहनेगी वो सज जाएगा। ये बात तो है। सेल्स गर्ल ने मुस्कुराकर तायद की और गाउन पैक करने के लिए कैश काउंटर पर ले गई। आसमा के लिए आज का दिन बहुत हसीन था। इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए उन्होंने बहुत इंतज़ार किया था, बहुत से ख्वाब बुने थे। उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। शहरीन की मोहब्बत करने वाली शख्सियत ने दुर्रे मखनून को खो देने का दुख मध्यम कर दिया था। वो जावियार के लिए खुश थीं, बहुत खुश थीं। बस करें मामी, क्यों मेरा वज़न बढ़ाने के दर पे हैं? यूं भी मुझे ऐसी बातें सुनने की आदत नहीं। शहरीन ने तिरछी नज़र जावियार पर डालते हुए कहा तो वो सटपटा सा गया। वहाँ पर शहरीन के जुमले का क्या असर हो सकता है उसे अंदाज़ा था। क्या मतलब? क्या ज़वी तुम्हारी तारीफ़ नहीं करता? आसमा इसी नुक्ते पर आ गई थी जिस पर वो उन्हें लाना चाहती थी। करता है, मगर बस कभी कभी, ओकेजनली, जैसे अभी आपके सामने ज़ुबान से ये अल्फाज फिसल गए। दुनिया भर की मासूमियत चेहरे पर सजाए शिकवा करती शहरीन ने जावियर को माँ के सामने शर्मिंदा कर दिया था। ये मैं क्या सुन रही हूँ ज़वी, क्या तुम वाकई तारीफ़ करने में कंजूसी करते हो? आसमा ने उसे वहीं आड़े हाथों लिया था। ना बेटा, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। लोग तो नई नवेली बीवी की झूठी तारीफ़ें करते नहीं थकते, जबकि तुम्हें तो इतनी प्यारी बीवी मिली है। आसमा वाकई शहरीन की शरारत नहीं समझी थी, इसीलिए प्यार से बेटे को नसीहत करने लगी। जाविया ने संजीदा नज़रों से उसे देखा तो वह ज़ेरे लब मुस्कुराती काउंटर की तरफ बढ़ गई। कुछ था शहरीन के तगाफल भरे अंदाज में जिसने जावियार के लबों पर भोली भटकी मुस्कुराहट सजा डाली। आइंदा मैं ऐसा कुछ ना सुनूं। शादी के शुरू का वक्त खूबसूरत यादें बनाने का वक्त होता है, सो मेक मोस्ट ऑफ इट। उसके कंधे पर दोस्ताना शफकत से थपकी देकर आसमा बिल की अदायगी के लिए आगे बढ़ गई थी, जिस पर वो ताबेदारी से सर हिलाता उनके साथ चला आया था। अभी तो यहाँ से निकलकर उसे भी मेहरान के साथ अपनी शॉपिंग के लिए जाना था, जो इस वक्त पार्किंग लॉट में बैठा उनका इंतज़ार कर रहा था। सुबह तक नींद उसकी आंखों से रूठी रही। बमुश्किल फजर की नमाज पढ़कर उसकी आंख लगी थी कि दरवाजे पर दी जाने वाली दस्तक ने उसे जागने पर मजबूर किया। उसे यूँ लगा जैसे वो अभी अभी सोई हो। दस्तक एक बार फिर दी गई तो वो उठ बैठी। घबराकर मुल्हिका कमरे के दरवाजे की तरफ देखा। घड़ी 7:30 बजा रही थी। रात के अंधेरे के साथ ही उसका डर और खौफ भी सुबह के उजाले में मदगम हो गया था। उसे एकदम याद आया कि कल अकरमा की छुट्टियों का आखिरी दिन था और आज से उसे इंस्टीट्यूट जाना है। उसने अकरमा का सामना करने के लिए अपने हवास मजतमा किए और उठकर दरवाज़ा खोल दिया, मगर उसकी तरफ देखने की हिम्मत ना हुई।
जो कुछ कल हुआ उसने खुद उसे भी दुखी किया था। अस्सलाम वालेकुम मिसेस, सुबह बखैर। मतानत भरी मुस्कुराहट और मामूल का सा अंदाज। दुर्रे मखनून ने बेइख्तियार उसकी तरफ नज़र उठाई। सॉरी, आपकी नींद को डिस्टर्ब करना पड़ा। इनफैक्ट मेरी वार्डरोब यहीं है और आज मुझे इंस्टीट्यूट जाने के लिए तैयार होना है, इसलिए। वो माज़रत ख्वाह लहजे में बोला तो दुर्रे मखनून की नदामत दुगनी हो गई। आई एम सॉरी, मुझे याद नहीं रहा था, बल्कि कल जो कुछ हुआ मैं उसके लिए। इट्स ओके मिसिस, हस्बैंड एंड वाइफ में ऐसा हो जाता है। आप खातून खाना है, मालकन है इस कमरे से, तो क्या इस घर से भी निकाल सकती हैं इस आजिज़ बंदे को। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करती, अकरमा ने जैसे उसकी सारी पशेमानी उस हल्के फुल्के लहजे में कहे गए जुमले से समेटी तो ज़ब्ते गिरिया से उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया। वैसे अब अगर आप चाहें तो दादी के पास जा सकती हैं। वो हस्बे मामूल मुस्कुरा कर बोल रहा था। कैसे कर लेते हैं आप मेरे साथ इतना अच्छा बर्ताव? आपको थकन नहीं होती? वो दिलगीर और नादिम लहजे में इस्तफसार कर रही थी, जिस पर अकरमा के लबों पर सजी दोस्ताना मुस्कुराहट गहरी हो गई। थकन उसे होती है जिसे मायूसी हो मिसिस, जबकि मैं मायूस होने वालों में से नहीं। यूँ भी आप बीवी हैं मेरी। आपके एहसासात अगर मैं नहीं समझूंगा तो कौन समझेगा? जवाबन अकरमा का लहजा मजबूत मगर नरम था। क्या आपको उम्मीद है कि हमारी ज़िंदगी कभी नॉर्मल हो सकेगी? अजीब सी थकन थी उसके लहजे में। उम्मीद नहीं, यकीन है, वो बरजस्ता बोला था। बात दरअसल ये है दुर्रे मखनून के इंसान को एक बार धोखा मिले तो किसी दूसरे पर एतबार करने में उसे वक्त लगता है। आपको भी लग रहा है और ये फितरी बात है, सो टेक योर टाइम। एक न एक दिन आपको भी अकरमा शिराजी पर एतबार आ ही जाएगा। अकरमा का मतीन लहजा यकीन से भरपूर था। दुर्रे मखनून चंद लम्हे उसकी आंखों में देखती रह गई, मगर जो ही उसकी निगाहों में शोखी उतरी उसे नज़र चुराना पड़ी। अभी ज़रा उजलत में हूँ मोहतरमा, इंस्टीट्यूट से वापसी पर अगर आपका हुक्म होगा तो सामने बैठ जाऊँगा आकर। इत्मीनान से मेरे खदोखाल का मुतालिया करती रहिएगा, मगर फ़िलहाल वक्त कम है। वो उसे छेड़ रहा था। दुर्रे मखनून के दिल पर छाए नदामत और खौफ के बादल छट से गए। इजाज़त हो तो मैं ज़रा अपने कपड़े प्रेस कर लूँ? नहीं, मैं कर देती हूँ, वो गुरेज़पा अंदाज में कहती अकरमा से पहले उसकी वार्डरोब की तरफ बढ़ गई तो उसने गहरी सांस भरकर उसे देखा और कुछ सोचकर खामोश हो रहा। ये कुछ कार्ड्स तुम्हारे और जवी के लिए हैं, तुम जिसे भी इनवाइट करना चाहो। एयरपोर्ट से घर आने के 2 घंटे बाद ही आसमा उन दोनों को लेकर शॉपिंग पर निकल गई थी। अब वापसी पर रात के खाने के बाद चाय के मग थामे वो दोनों लाउंज में आकर बैठी तो आसमा ने कुछ कार्ड्स उसकी तरफ बढ़ाए। ओह थैंक यू मामी, वैसे मुझे तो सिर्फ 2 ही कार्ड्स चाहिए हैं, एक नीलो के लिए और एक मेरी बहुत प्यारी सी दोस्त के लिए। खुशी से कहते कहते उसने दुर्रे मखनून के नाम को होंठों पर आने से रोक कर बात मुकम्मल की। अच्छी बात है, वैसे कार्ड बांटने का वक्त तो है नहीं, तुम सोशल नेटवर्क से फ़ायदा उठा लो, यही बेहतर है, आसमा ने मशवरा दिया। हाँ, नीलो को तो व्हाट्सएप पर भेज दूंगी, लेकिन दूसरी दोस्त को जाकर मनाना पड़ेगा मुझे, वो ऐसे आने वाली नहीं। क्यों, क्या कोई नाराज़ी है तुम दोनों में? आसमा ने दिलचस्पी से सवाल किया तो वो एक गहरी मुज़महल सांस भरकर उन्हें देखने लगी। जी बस ऐसा ही समझें, दुआ करें मामी कि वो मान जाए, राज़ी हो जाए, माफ़ कर दे, अल्लाह उसका ज़र्फ़ वसी कर दे। नज़र चुरा कर कहती शहरीन आसमा को मुताज्जब कर गई। इतनी संजीदगी और रंजीदगी, वो भी शहरीन के लहजे में। उन्हें वाकई हैरत हुई। ऐसी भी क्या बात हो गई है शहरी? कोई भला तुम जैसी प्यारी लड़की से भी खफा हो सकता है? और जो ऐसा है भी तो मुझे साथ ले चलना, देखना कैसे राज़ी करती हूँ उसे। अरे नहीं मामी, ऐसी भी कोई बात नहीं, मैं तो वैसे ही कह रही थी। खैर आप बताइए किस किस को इनवाइट किया है अपने रिसेप्शन पर? उसने यकदम हल्के फुल्के अंदाज में कहकर गोया बात ही ख़त्म की और नया मौजू छेड़ दिया, जिसके जवाब में आसमा उसे कुछ तफसीलात बताने लगी। और लाहौर से कौन कौन मदऊ है? वहाँ से मेरे चंद रिश्तेदार हैं और तुम्हारे सब घर वाले। शहरियार मामू भी? शहरीन ने दबे दबे लहजे में पूछा तो आसमा ने गहरी सांस भरकर उसे देखा और बुर्दबारी से मुस्कुरा दी। ऑफ कोर्स वो भी, आखिर को वो जवी के बाप हैं, उनका हक है कि अपने बेटे की खुशी में शरीक हों। बहुत बाज़र्फ़ खातून हैं आप मामी, सच में। एक बीवी बनने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि आप किस तकलीफ़ से गुजरी होंगी। शहरियार मामू ने दूसरी शादी करके बहुत बुरा किया आपके साथ। उसका अंदाज़ हमदर्दी भरा था। ऐसी कोई बात नहीं शहरी, उम्र के इस हिस्से में पहुंचकर अब मुझे एहसास होता है कि ज़िंदगी में कोई बात भी बड़ी बात नहीं होती, बस हमारी नासमझी और बेसब्री उसे बड़ा बना देती है। शहरीन की बात के जवाब में वो संजीदा हो गई थी। रह गई दूसरी शादी की बात, तो दूसरी शादी करना कोई जुर्म है, ना ही कोई गलती है। शरअ इजाज़त देती है मर्द को, हाँ, मगर इसके लिए धोखा नहीं देना चाहिए। तो क्या आपको मामू की दूसरी शादी पर कोई एतराज़ नहीं था? अगर ऐसा था तो फिर आपने उन्हें क्यों छोड़ा? मैंने शहरियार की दूसरी शादी के सबब नहीं, बल्कि उनके मुसावात ना करने की वजह से उन्हें छोड़ने का फ़ैसला किया था शहरी। शहरीन के कुंद छुरी जैसे खरे इस्तफसार पर उन्होंने एक लम्हे के लिए कुछ सोचा और जब बोली तो उनका लहजा धीमा और गहरा था।
میں جانتی تھی کہ وہ مجھ میں اور صبا میں کبھی بھی مساوات نہیں کر سکیں گے۔ وہ اسے دل سے چاہتے تھے۔ ہماری شادی سے پہلے ہی بستی تھی وہ ان کے دل میں۔ آغا جان کی خاطر انہوں نے مجھے اپنایا اور یہی شکوہ تھا مجھے ان سے۔ ان کے دل اور نگاہ میں میری کوئی جگہ اور وقت نہیں تھی۔ تمہیں پتہ ہے شہرین، ایک عورت جس مرد کو پہلی بار اپنا دل اور اپنا آپ سونپتی ہے، اس سے خود بخود امیدیں وابستہ ہو جاتی ہیں۔ وہ بات کرتے کرتے جیسے ماضی میں سفر کرنے لگی تھیں۔ لاؤنج میں داخل ہوتے زاویار کے قدموں کو شہرین کے سوال اور ماں کے جواب نے جام کر دیا۔ وہ بے اختیاری میں دروازے پر ہی رک کر ان دونوں کو سنے گیا۔ شہریار میری زندگی میں آنے والے پہلے مرد تھے، میرے شوہر تھے، میری ساری توجہ، وفا اور محبت کا مرکز تھے، مگر جواب میں مجھے کیا ملا؟ محض دھوکہ۔ پہلے دن سے ہی ان کا رویہ ان کی زندگی میں میری جگہ کا تعین کر گیا تھا۔ پھر بھی میں نے 8 سال گزارے ان کے ساتھ۔ زوی کا ہماری زندگی میں آنا میرے لیے امید کی کرن تھا، مگر جب شہریار نے مجھ سے وعدے کے باوجود سب سے چھپ کر صبا سے نکاح کر لیا تو میرا دل ٹوٹ گیا۔ میں نے پھر بھی کوشش کی وہ ہم دونوں کے درمیان برابری کا رویہ رکھ سکیں، مگر نہ ان سے مساوات ہو سکی اور نہ مجھ سے صبر، اور یوں یہ رشتہ ٹوٹ گیا۔ مگر ایک طرح سے یہ اچھا ہی ہوا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ قیامت کے روز شہریار ایسی حالت میں آئیں کہ مساوات نہ کرنے کی پاداش میں ان کا آدھا جسم مفلوج ہو۔ وہ اپنی بات متانت سے ختم کر کے خاموش ہو گئیں۔ شہرین کے لیے یہ انکشاف بہت حیران کن اور نئے تھے۔ انصاری ہاؤس میں یہ وہ واحد موضوع تھا جس پر بات کرنا سخت ممنوع تھا۔ اوہ، مجھے یہ سب پتہ نہیں تھا۔ میں تو ہمیشہ یہی سمجھتی رہی کہ آپ نے صبا مامی کی وجہ سے ماموں سے علیحدگی اختیار کی۔ صبا ہماری ڈیورس کی بنیادی وجہ نہیں، محض ایک محرک تھی شہری۔ اصل بات تو یہ تھی کہ میری نسوانی انا اور جو جیسا ہے اسے ویسا قبول نہ کرنے کی عادت نے مجھے کمپرومائز نہ کرنے دیا۔ وہ سچائی سے اعتراف کر گئیں۔ اور زوی، اسے آپ نے کیوں چھوڑ دیا؟ شہریار نے مجھے اس شرط پر طلاق دی تھی کہ میں زوی کو ساتھ لے کر نہیں جاؤں گی اور نہ ہی اس کی کسٹڈی کے لیے کوئی قانونی مدد لوں گی۔ وہ اور میں جانتے تھے کہ آغا جان زوی کے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ وہ ان کے خاندان کا اکلوتا وارث تھا، اور پھر ان دنوں جو میرے حالات تھے میں زوی کو وہ زندگی نہیں دے سکتی تھی جو وہ ڈیزرو کرتا تھا۔ میرے والدین کا انتقال ہو چکا تھا۔ نازیہ بھی شادی شدہ تھی اور جوائنٹ فیملی میں رہتی تھی۔ گویا اس کی سسرال میں میری کوئی جگہ نہیں تھی۔ ترکہ میں چھوڑے ابا کے آبائی مکان کے علاوہ ہم دونوں بہنوں کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ بس پھر میں نے نازیہ کے مشورے سے اسی مکان میں ایک چھوٹا سا ٹیوشن سینٹر کھولا اور دھیرے دھیرے گزر بسر کرنے لگی۔ ایسے میں اپنے بیٹے کو کس طرح تکلیف میں مبتلا کرتی؟ میں عورت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ماں بھی تھی شہرین۔ اگر اسے حاصل کرنے کی ضد کرتی تو شاید اس کا مستقبل برباد کر ڈالتی۔ وہ سادہ لہجے میں جواب دینے لگی۔ انداز ایسا تھا جیسے اپنے اس فیصلے پر انہیں کوئی پچھتاوا نہیں ہو۔ کیا زوی کو کبھی پتہ چلا اس بات کا، آپ کی اس قربانی کا؟ شہرین بہت متاثر ہوئی تھی یہ سب جان کر۔ پتہ نہیں، کیوں بھی اس سے کیا فرق پڑتا شہری؟ فرق پڑتا مامی، آپ کو نہ صحیح زوی کو ضرور فرق پڑتا۔ وہ آپ سے اپنے آپ سے ایسے ناراض نہ ہوتا۔ اپنی ماں کا اچھا تصور اس کی شخصیت کو مضبوط بناتا، اعتماد عطا کرتا۔ آپ کو اسے یہ سب بتانا چاہیے تھا مامی۔ اسے شہریار کے ساتھ رہنا تھا شہری۔ میں اپنی مظلومیت کی داستان سنا کر اسے اپنے والد اور خاندان سے متنفر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ یہ اس کے فیوچر کے لیے کبھی بھی اچھا نہیں رہتا، اس لیے اسے ان سب باتوں سے دور رکھا۔ مجھے اپنے کیے پر نہ پہلے کوئی ملال تھا نہ اب ہے۔ زوی سیٹ ہے، اس کا فیوچر سیکیورڈ ہے، تم جیسی پیاری لڑکی اس کی لائف پارٹنر ہے۔ میرے لیے یہ سب بہت ہے۔ رہ گئی میں تو اب وہ مجھ سے بھی خفا نہیں ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ آسمہ کس قدر مطمئن تھیں۔ شہرین نے انہیں مروبیت سے دیکھا۔ مگر کیا آپ شہریار ماموں کو دل سے معاف کر سکیں؟ میں جس روز انصاری ہاؤس سے نکلی تھی اسی دن اپنے ساتھ ہونے والے ان حادثات کو دل سے بھلانے کا تہیہ کر لیا تھا میں نے۔ اگر کوئی میرا قصوروار تھا تو اسے بھی معاف کر دیا تھا۔ بس ایک زوی کی یاد تھی جو دل سے نہیں نکلتی تھی، مگر دیکھو آج میرے اللہ نے اسے بھی مجھ سے ملا دیا، اور کیا چاہیے مجھے؟ زندگی میں جو نہیں ملا اس کے دکھ میں مبتلا ہونے کے بجائے جو کچھ حاصل ہے اگر اس پر شکر گزاری اختیار کی جائے تو زندگی آسان ہی نہیں بلکہ حسین لگنے لگتی ہے۔ واقعی بہت باظرف عورت ہیں آپ۔ اف، میں کتنی لکی ہوں کہ آپ جیسی عورت میری مامی، میری ساس ہیں۔ سنجیدگی سے کہتے کہتے یکدم وہ شوخی سے کہہ کر آسماں کے گلے لگی تو وہ خوش دلی سے ہنس پڑی۔ بہت بڑی ڈرامہ کوئین ہو تم۔ وہ بھی ہنس دی تھیں۔ دروازے کی آڑ میں رکے کھڑے زاویار نے محبت اور مروبیت سے آسماں کو دیکھا، جس سے بحیثیت اولاد فطری محبت رکھنے کے باوجود وہ آج تک انہیں اپنے دل میں وہ مقام نہیں دے پایا تھا جس کی وہ حقدار تھیں۔ مگر ابھی چند لمحوں پہلے علم میں آنے والے انکشافات نے اس کی سوچ میں شگاف پیدا کر دیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں بہت کچھ سوچتا پلٹ گیا تھا۔
زندگی میں جو نہیں ملا اس کے دکھ میں مبتلا ہونے کے بجائے جو کچھ حاصل ہے اگر اس پر شکر گزاری اختیار کی جائے تو زندگی آسان ہی نہیں بلکہ حسین بھی لگنے لگتی ہے۔ آسماں کی زبان سے نکلے ان الفاظ کی باز گشت نے اس کے ذہن کو گرفت میں لے لیا تھا۔ آج کتنے دنوں کے بعد لنچ ٹیبل پر اکرما نہیں تھا۔ مزید 2 ہفتے کی چھٹیاں اس نے عمرے کے لیے لے رکھی تھیں، اس لیے آج سے جوائن کرنا ضروری تھا۔ کل رات کے واقعے کے باوجود صبح اکرما کا رویہ بہت دوستانہ تھا، جس نے اس کے احساس شرمندگی کو بہت حد تک کم کر دیا تھا، مگر اس کا دل پھر بھی اداس تھا۔ اکرما کے جانے کے بعد سے تو یوں لگ رہا تھا جیسے اس کے پاس کرنے کو کچھ ہے ہی نہیں۔ پہلی بار اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے گھر ویران ہو گیا ہو، ایک شخص کی کمی جیسے سب کی موجودگی پر بھاری تھی۔ ٹھیک سے کھانا کھاؤ دوری، تمہارا دھیان کدھر ہے؟ اسے پلیٹ میں پڑے چاولوں میں چمچ گھماتے دیکھ کر سدرا نے ٹوکا تھا۔ اکرما بھائی کی طرف ہوگا دھیان، اور کہاں ہونا ہے؟ سیف نے شوخی سے فکرہ کسا تو سبھی مسکرا دیے۔ فکر مت کرو، شام تک آ جائے گا اکرما، رات کا کھانا اس کے ساتھ ہی کھانا۔ فی الحال تو ہم سب کا تھوڑا بہت ساتھ دے ہی دے محترمہ، یا بالکل ہی بھوک اڑ گئی ہے؟ سیف کے بعد اب سدرا بھابھی نے بھی شوخی سے اسے چھیڑا۔ یہ تو ہے، شوہر پاس نہ ہو تو عورت کی بھوک ایسے ہی اٹھ جاتی ہے، دادی بے ساختہ بولی تھی۔ بات اتفاقاً کچھ ایسی تھی کہ خاموشی سے کھانا کھاتی ردا کے دل کو جا لگی۔ گو کہ دادی کی زبان سے یہ فکرہ بلا ارادہ نکلا تھا، مگر ردا کا چہرہ یک لخت سرخ پڑ گیا۔ یکدم وہ اٹھی اور کھانا ادھورا چھوڑ کر تیز تیز قدموں سے چلتی کمرے سے نکل گئی تھی۔ سائرہ اور دادی ارے ارے کرتی رہ گئیں، مگر وہ نہ رکی۔ کیا ضروری تھا کہ میری بچی کا دل اس طرح دکھایا جاتا؟ اس کے جاتے ہی سائرہ تل ملا کر ان سب کی طرف پلٹی تھیں، پھر غصے سے سیف کو گھورا۔ اور تم خاموش نہیں رہ سکتے؟ تم بھائی ہو ردا کے، کم از کم تم کو تو اس کے دکھ کی فکر ہونی چاہیے، اوروں کی خوشی میں ہر وقت کھی کرتے رہنا بس۔ بظاہر سیف اور در پردہ اور سب کو سخت سست سنا کر سائرہ بھی ڈائننگ روم چھوڑ گئیں تو در مکنون نے مزمحل انداز میں دادی کی طرف دیکھا، جو خود بھی افسردہ ہو گئی تھی۔ سدرا کو ماں بیٹی کی یہ حرکت حیران کر گئی تھی، تاہم اس وقت کچھ کہنا اسے درست نہیں لگا۔ آپ کھانا کھائیں دادی، میں انہیں بلا کر لاتی ہوں۔ وہ اٹھی تو در مکنون بھی اس کی تقلید میں چلی آئی۔ ردا اپنا کمرہ بند کر کے خود کو ایک بار پھر قید کر چکی تھی، اور باہر کھڑی سائرہ اسے پکار رہی تھی۔ کیا بات ہے چچی جان، ردا کو کیا ہوا ہے؟ سیف تو بس دوری کو چھیڑ رہا تھا، میرا اور دادی کا مقصد بھی ردا کا دل دکھانا نہیں تھا۔ سدرا بند دروازے کی طرف دیکھ کر فکر مندی سے پوچھتے ہوئے صفائی دینے لگی تھی۔ پتہ ہے مجھے، کوئی اسے کچھ نہیں کہہ رہا تھا، مگر جن حالات سے وہ گزر رہی ہے اس نے بہت حساس بنا دیا ہے اسے۔ سائرہ کہنے کو تو بہت کچھ کہہ سکتی تھی، مگر گھر کی بہو کے سامنے، وہ بھی جو 2 دن کی مہمان تھی، انہوں نے اس قصے کو لپیٹنا ہی بہتر جانا۔ تاہم ان کی جلتی نگاہ نے در مکنون کا دل خاک کر ڈالا تھا۔ جی وہ تو ہے، سدرا نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ چلیں آپ تو چل کر کھانا کھائیں، ردا کو میں بلا کر لاتی ہوں۔ سائرہ کو بسد اسرار ڈائننگ میں بھیج کر سدرا نے ردا کا دروازہ کھٹکھٹانا شروع کیا تو اسے باہر آتے ہی بنی۔ روئے روئے چہرے اور متورم آنکھوں والی ردا نے در مکنون کے تعصب کو کچھ اور بھی بڑھا دیا تھا۔ بھوک تو ویسے ہی نہیں تھی، اب تو دل اور بھی اچاٹ ہو گیا تھا، مگر وہ ان دونوں کے ساتھ خاموشی سے کھانے کی ٹیبل پر آ گئی تھی۔ دوری بیٹا، شام کو اکرما کی پسند کی کوئی خاص ڈش بنا لو، مگر کام ذرا جلدی ختم کر لینا، اس کے آنے سے پہلے اچھی طرح تیار بھی ہونا ہے تمہیں۔ کھانا کھا کر وہ دونوں اوپر آئیں تو دادی نے اسے ہدایت دی، جواباً وہ سر ہلا کر کچن میں جا گھسی۔ اس وقت یوں بھی وہ خود کو مصروف کرنا چاہ رہی تھی، یہ کام تو ویسے بھی اس کا من پسند تھا۔ کوفتے کے ساتھ بگھارے چاول اکرما کو بہت پسند تھے، اس نے وہی بنانے کا ارادہ کیا اور سامان فریج سے نکال کر کام میں لگ گئی، اور یوں کام کرتے وقت گزرنے کا پتہ بھی نہ چلا۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالی تو شام کے 4 بجنے کو تھے۔ اب دادی کا دوسرا حکم ماننے کا وقت تھا۔ اس نے کمرے میں آ کر ہلکے سبز رنگ کا سوٹ نکالا جس کی تراش خراش بہت خوبصورت تھی، اپنے اور اکرما کے کپڑے پریس کر کے شاور لیا اور ہلکا پھلکا میک اپ کر کے باہر چلی آئی۔ مگر یہ سب کچھ کرتے ہوئے بھی ردا کے آنسو اور کل رات کے خواب کی طرف سے وہ اپنا دھیان ہٹانے میں زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی تھی۔ اکرما کی واپسی سے کچھ دیر پہلے عبید اور مظفر صاحب بھی لوٹ آئے تھے۔ خاصے خوشگوار ماحول میں چائے پی گئی۔ اکرما نے نکسک سے تیار در مکنون کو دیکھا تو ستائشی نگاہیں اس پر ڈالیں۔ جاؤ بیٹا، اکرما صبح کا گیا اب لوٹا ہے، جا کر اسے کپڑے وغیرہ نکال کر دو۔ اکرما چائے پی کر فریش ہونے اوپر چلا گیا تھا۔ دادی نے اسے نرمی سے مخاطب کر کے کہا تو وہ جی اچھا کہہ کر اٹھ گئی۔ اس بات کا خیال اسے خود ہونا چاہیے تھا۔ دل میں شرمندگی سی ہوئی جو اس کے شفاف چہرے سے عیاں بھی ہو گئی۔ کم آن، سیکھ لوگی آہستہ آہستہ، ابھی نئی نئی بیوی بنی ہو اس لیے کچھ باتیں سکھانی پڑ رہی ہیں، سدرا نے شوخی سے کہا تو وہ جھینپ سی گئی۔ وہ کمرے میں آئی تو اکرما وضو کر کے واش روم سے باہر نکل رہا تھا۔ اس کے پریس کیے ہوئے سفید شلوار سوٹ میں ملبوس آستینیں فولڈ کرتا وہ فریش لگ رہا تھا۔
اسے کمرے میں داخل ہوتا دیکھ کر مسکرایا۔ ہاؤ واز یور ڈے؟ سب ٹھیک رہا؟ وہ پوچھ رہا تھا، جواباً اس نے سر اسبات میں ہلا دیا تھا۔ تو کیا کیا پورا دن؟ وہ پرسکون انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا تھا، اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کچھ خاص نہیں، دادی نے آپ کی پسند کا کھانا بنانے کو کہا تھا، اس لیے آج کوکنگ کی، وہ سادگی سے بتانے لگی۔ اور یہ سب اہتمام دادی کے کہنے پر کیا یا اپنے دل کی رضا سے؟ اس کے سجے سنورے سراپے پر تعریفی نگاہیں دوڑاتے ہوئے اکرما نے گہرے لہجے میں سوال کیا تو وہ نظر چرا گئی۔ اینی وے بہت اچھی لگ رہی ہیں، اس کی خاموشی پر وہ متبسم سا کہہ گیا تھا۔ اور آپ کا دن کیسا گزرا؟ خود پر سے اکرما کی توجہ ہٹانے کے لیے اور کچھ نہ سوچا تو اس سے سوال کر ڈالا۔ بس ٹھیک تھا، میں نے بہت مس کیا آپ کو، گزرے چند دنوں میں آپ کا عادی ہو گیا ہوں میں۔ اس کے سوال کے جواب میں وہ ایک بار پھر اس کو ہی موضوع بنا گیا تھا۔ وہ کیا کہتی نروس ہو کر ہونٹ کاٹنے لگی۔ اینی وے عصر کی نماز پڑھ لی ہے آپ نے یا میرے ساتھ جماعت کریں گی؟ وہ اسے مزید پزل نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے اٹھتے ہوئے مسکرا کر سوال کیا۔ نہیں، ابھی نہیں پڑھی، میں آپ کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ صحیح نصیب، درِ مکنون کے کہنے پر بے ساختہ جواب آیا تھا۔ انداز ایسا تھا کہ درِ مکنون چاہ کر بھی اپنی مسکراہٹ کو لبوں پر پھیلنے سے روک نہ سکی۔ اکرما نے چند سیکنڈز کے لیے اسے دلچسپی سے دیکھا اور اگلے لمحے اس نے یہ حسین منظر اپنے سیل فون میں قید کر لیا تھا۔ اگلا دن اتوار تھا، کچھ کل کی تھکن بھی تھی، وہ دونوں دیر سے سو کر اٹھے۔ آسما نے ان کے لیے نیا کمرہ سیٹ کیا تھا، فرنیچر سے لے کر ڈیکور تک سب کچھ بہت خوبصورت تھا۔ شہرین کے ساتھ ساتھ زاویار بھی نہ صرف حیران تھا بلکہ احساس تفاخر نے اسے مغلوب کر دیا تھا۔ آسما کے ایک ایک عمل سے ان کی محبت جھلک رہی تھی۔ یہ احساس کہ سب کے لیے وہ کس قدر اہم ہے دل پر چھائی کثافت کو کم کرتا جا رہا تھا۔ 10 بجے وہ سو کر اٹھے تو پتہ چلا مومنہ آئی ہوئی ہے بما پوری چنے کے ناشتے کے۔ وہ دونوں ناشتے ٹیبل پر آئے تو ناشتہ شروع ہوا۔ گو کہ زاویار کو اس قدر ہیوی ناشتے کی عادت نہیں تھی، مگر خلاف مزاج وہ خاموش رہا۔ ناشتے کے بعد وہ سب اپنے اپنے چائے کے مگ اٹھا کر لاؤنج میں آ کر بیٹھے تو مومنہ نے 2 بڑے شاپرز شہرین کے سامنے لا رکھے۔ یہ کچھ آؤٹ فٹس میں نے آپ کے لیے تھے بھابھی، مومنہ نے اخلاق سے کہا تو وہ متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکی۔ اف، تمہیں اس قدر تکلف کرنے کی کیا ضرورت تھی مومنہ؟ زاویار کی طرف اب کیا کروں والی نظروں سے دیکھ کر اس نے مومنہ کو مخاطب کیا تھا۔ لو، اس میں تکلف کی کیا بات ہے؟ اس گھر کی سب سے بڑی بہو ہیں آپ، بہت حق بنتا ہے آپ کا۔ مومنہ کے انداز میں محبت اور اخلاص تھا۔ زاویار نے اخبار اٹھاتے ہوئے بہن کو محبت سے دیکھا۔ اچھا، اب آپ کھول کر تو دیکھیں گے میری چوائس کیسی ہے، اس نے اصرار کیا تو شہرین کو شاپرز کھولتے ہی بنی، جن میں نہایت نفیس رنگوں کے خوبصورت پارٹی ویئرز تھے۔ یہ سب آؤٹ فٹس بہت پیارے ہیں مومنہ، تھینک یو سو مچ، اس نے مروتاً نہیں واقعتاً دل سے کہا تھا۔ اسے مومنہ کا انتخاب واقعی بہت پسند آیا تھا۔ شکر ہے کہ آپ کو پسند آ گئے، چاہتی تو میں یہی تھی کہ آپ کی پسند سے جا کر لوں، مگر یہ بھی پتا تھا کہ آپ کے پاس وقت ہی کہاں ہوگا کہ ٹیلرز کے چکر لگاتی رہیں، اس لیے کچھ چیزیں میں نے اور ماما نے لے لی ہیں، باقی آپ زوی بھائی کے ساتھ جا کر اپنی چوائس سے خرید لیجئے گا۔ ضرور، کیوں نہیں، وہ خوش دلی سے بولی تھی، پھر زاویار کی طرف رخ موڑا۔ کل چلیں زوی؟ اتنا کچھ تو ہے تمہارے پاس، کل بھی اچھی خاصی شاپنگ کی ہے، کیا کرو گی اتنی چیزوں کا؟ زاویار نے حیرت بھری سنجیدگی سے استفسار کیا۔ تم ہمیشہ ایسے ہی بورنگ رہنا، جبکہ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے، اب لگ رہا ہے کہ میری شادی ہو رہی ہے، ورنہ جس طرح تم نے 2 گھنٹے کے نوٹس پر ہمارا نکاح ارینج کرایا تھا، اتنے کم وقت اور اس قدر کم تیاری میں تو کوئی اپنی برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ نہیں کرتا ہوگا۔ اس کے غیر واضح انکار پر وہ خفگی سے بولی تھی۔ تمہیں پتہ ہے مومنہ، میرے نکاح پر میرا ڈریس صنوبر خالہ نے خریدا تھا۔ کیوں، آپ کیا کر رہی تھیں اس وقت؟ مومنہ نے دلچسپی سے سوال کیا۔ میں اس وقت یہ سوچنے میں مصروف تھی کہ تمہارے اس افلاطون بھائی سے شادی کروں یا نہیں، جواباً وہ مزے سے بولی تو مومنہ سمیت آسما بھی ہنس پڑی۔ زوی کو تو تم رہنے دو شہری، اسے کیا معلوم کہ آنے والے دنوں میں تمہیں ان کپڑوں کی کتنی ضرورت پڑنے والی ہے۔ اب آئے دن تم لوگ انوائٹڈ ہوگے، مجھے تو ابھی سے کالز آنے لگی ہیں۔ سب سے پہلی دعوت تو نازیہ کی طرف سے ہے، ریسیپشن کے اگلے ہی روز بلا لیا اس نے۔ دیٹس گریٹ، خوب مزہ رہے گا، کلثوم کی شادی پر بھی جانا ہے ہمیں، وہ واقعی خوشی سے جھومی تھی۔ میرے فرینڈز نے بھی مل کر ڈنر دینا ہے آپ دونوں کو، دن اور وقت آپ لوگ بتا دیجیے گا۔ اس دوران مہران بھی آ گیا تھا، اس نے بھی باتوں میں حصہ لیا۔ وائی ناٹ، ہم ضرور جائیں گے۔ اپنے سرتاج سے بھی پوچھ لیں بھابھی، موصوف خاص سے تنہائی پسند بلکہ آدم بیزار واقع ہوئے ہیں۔ مہران نے زاویار کی طرف شرارت سے دیکھ کر شہرین سے کہا تھا۔ یہ کمٹمنٹ ہم دونوں کی طرف سے سمجھو برادر، کیوں زوی؟ شہرین شگفتگی سے بولی تھی، ساتھ ساتھ اسے بھی باتوں میں گھسیٹا۔ زاویار نے بنظر غور شہرین کو دیکھا، وہ بہت خوش لگ رہی تھی۔ وہ شہرین جو نکاح کے بعد بہت سنجیدہ اور اداس لگتی تھی، وہ کہیں جا چھپی تھی جیسے۔ یہ تو وہ شہرین تھی جسے وہ بچپن سے جانتا تھا،
हंसमुख और जिंदा दिल, छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाने वाली। बहुत ज़्यादा कमिटमेंट्स मत कर लेना शहरी, हमें वापस लाहौर भी जाना है। वो कोई सख्त जवाब नहीं दे सका, नरमी से बोला। क्यों लाहौर क्यों? अब से हम यहीं रहेंगे कराची में। लो, आप कराची की बात कर रही हैं जबकि भाई तो पाकिस्तान ही छोड़कर जाने वाले हैं। शहरीन के कहने पर मोमिना ने शाकी नज़रों से जावियार को देखा तो शहरीन ने हैरत से उसकी तरफ रुख मोड़ा। ये मैं क्या सुन रही हूँ ज़वी? क्यों भाई, आपने भाभी को नहीं बताया कि आप फर्दर स्टडीज़ के लिए यूएस जाने का प्लान बनाए बैठे हैं? जावियार के बोलने से पहले ही मेहरान ने उसे मुखातिब कर लिया था। ओ नो ज़वी, तुम मुझे इतनी क्वालिफ़िकेशन के साथ भी कबूल हो, मगर प्लीज़ मज़ीद पढ़ने पढ़ाने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं। एग्ज़ाम्स के दिनों में तुम किस कदर खूंखार हो जाते थे मुझे अच्छी तरह याद है। शहरीन ने उसके सामने दोनों हाथ जोड़ दिए तो वो उसके गैर संजीदा अंदाज पर सर नफ़ी में हिलाता वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ बैठा। ज़वी, मुझे आज मामा की तरफ जाना है, नीली की तरफ भी चक्कर लगाने का सोच रही हूँ। कोई आधा घंटा बाद वो फिर हाजिर थी। मोमिना चाय बनाने किचन में चली गई जबकि आसमा फ़ोन कॉल आने पर मसरूफ़ हो गई तो वो भी उसके पास उठाई। ओके चली जाना, मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूँगा। वो अखबार पढ़ने में मुनहमिक था। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मोमिना मुझे मामा के घर तक राइड दे देगी, वहीं से अपनी कार लेकर मैं इनविटेशन देने भी चली जाऊँगी। तुम्हें तो यूँ भी मेहरान के साथ जाकर अपनी अधूरी शॉपिंग मुकम्मल करनी है और फिर सरफराज वगैरह की तरफ भी जाना है। दिल ही दिल में वो शिराजी विलास जाने का इरादा बांध चुकी थी, इसलिए उसे सहूलत से इनकार करते हुए कहा तो जावियार ने कहकर खामोशी इख्तियार कर ली। मोमिना ने वाकई बहुत तकल्लुफ़ किया ज़वी, देखा तुमने कितने प्यारे ड्रेसेस हैं। एक एक जोड़ा खुद से लगाकर आईने में देखते हुए वो उसे मुखातिब किए हुए थी। हाँ वाकई सब बहुत अच्छे हैं। उसने अखबार तह करके एक तरफ रखकर तवज्जो उसकी तरफ मरकूज़ की। कौन सा वाला आउटफिट सबसे खूबसूरत है ये बताओ, मैं आज वही पहनूंगी। उसने सब जोड़ों के हैंगर्स उठाकर उसके सामने किए तो वो कुछ देर उस पर नज़रें जमाए रहा और फिर उठकर उसके करीब चला आया। शहरीन कुछ नर्वस सी होकर उसे देखने लगी। जो आउटफिट तुम पहन लोगी वही खूबसूरत हो जाएगा शहरी, चीज़ें नहीं उन्हें इस्तेमाल करने वाला खूबसूरत होता है। गहरी नज़रें और भारी लहजा, शहरीन ने इस्तजाब से उसे देखा। ये शायरी और जावियार अंसारी, हैरत बचा थी। खैरियत, ये तुम शायरी कब से करने लगे ज़वी? दर हकीकत वो नर्वस हो गई थी, इसलिए कसदन उसकी बात को मजाक में उड़ाना चाहा। ये शायरी नहीं, तारीफ़ है तुम्हारी। उसके हाथ से कपड़े लेकर एक तरफ डालते हुए जावियार ने उसका रुख अपनी जानिब मोड़ा। वो सटपटा गई। इस कदर इल्तफ़ात की ना वो आदी थी और ना ही जावियार से इसकी तवक्को थी। आइंदा से कोशिश होगी कि तुम्हारी शान में कसीदा ना सही ज़ुबान से तारीफ़ी जुमले ज़रूर अदा कर सकूँ। ओ कम ऑन ज़वी, कल मैंने सिर्फ मजाक किया था, ट्रस्ट मी। वो कोई शिकवा नहीं था, वो सचमुच शर्मिंदा हो गई थी। सफाई देने की कोशिश की मगर जावियार ने नफ़ी में सर हिलाकर उसे खामोश करा दिया। तुमने वही कहा जो तुम्हारे दिल में था शहरी। मुझे अंदाज़ा है कि बहैसियत बीवी तुम बहुत कुछ मुझसे एक्सपेक्ट करती हो और डिज़र्व भी। कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट टाइम तुम्हें शिकायत ना हो। नरम लहजे में खूबसूरत अहद बांधता जावियार अंसारी उसे यकदम बहुत अपना सा लगा। क्या हो गया है ज़वी, अब तो मुझे पज़ल कर रहे हो। पज़ल का तो पता नहीं, हाँ मगर ब्लश कर रही हो तुम, और ये कहना गलत नहीं होगा कि ब्लश करते हुए वाकई बहुत खूबसूरत लगती हो, बल्कि ओफ़ो अल्लाह के बंदे बस भी करो। यकदम जावियार के लबों पर हाथ रखकर उसे मज़ीद बोलने से रोकते हुए वो झींप कर हंस दी थी। बहुत खिली खिली हंसी थी उसकी। जावियार ने उसके खुशी और हया से गुलाबी पड़ते चेहरे को देखा तो हल्के से मुस्कुरा दिया। ए मेरे मालिक, मेरे लिए इस रिश्ते को निभाना शायद बहुत सहल ना हो। मैं कोशिश कर रहा हूँ, तो भी मेरी मदद फरमा। लो देखो धुरी बेटा, तुमसे मिलने कौन आया है। असगरी के बुलाकर लाने पर जिस वक्त वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुई, दादी की खुशगवार आवाज़ ने उसका इस्तकबाल किया। वो सोच भी नहीं सकती थी कि आज शिराजी विलास में मेहमान बनकर आने वाली शख्सियत शहरीन अंसारी की होगी। लम्हे भर के लिए उसके कदम लड़खड़ा से गए। उसने घबराकर वसी ड्राइंग रूम के कोने कोने में इसरारी निगाह दौड़ाई मगर वहाँ कोई नहीं था, गोया शहरीन अकेली आई थी। उसने रुका हुआ सांस बहाल किया और गायब दिमागी से मुस्कुराती सहज सहज कदम उठाती उन दोनों के पास चली आई। अस्सलाम वालेकुम आपी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत मुबारक हो दुरी। दूधो नहाओ पूतों फलो। शहरीन ने उठकर मोहब्बत से उसे गले लगाकर शोखी से दुआ दी। दादी के मुंह से बेसाख्ता आमीन के अल्फाज अदा हुए, जिस पर शहरीन ने उसे मानी खैज नज़रों से देखा तो वह नज़र चुरा गई। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ और तुम्हारी खैरियत नेक मतलूब है। मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, वो बुर्दबारी से मुस्कुराकर बोली। दर हकीकत शहरीन की अचानक आमद उसके हवास ले उड़ी थी। समझ नहीं आ रहा था कि कैसा रद्द अमल दे। अब वो महज शहरीन नहीं थी, उसके मुजरिम की बीवी थी। आप यहाँ कैसे, आप कराची कब आईं? देख लो, तुम्हारी मोहब्बत खींच लाई मुझे यहाँ, और एक तुम हो कि तुमने झूठे मुँह भी नहीं पूछा मुझे। खुशगवार लहजे में बोलती शहरीन ने शिकवा किया तो वो नादिम हो गई।
चलो तुम दोनों बैठ कर गिले शिकवे करो, मैं जब तक चाय बनवा लूँ। दादी उन दोनों को शफकत से देखती उठ खड़ी हुई तो शहरीन ने फ़ौरन सर हिला दिया। आप फिक्र ना करें दादी, आज तो इससे दो दो हाथ करके ही जाऊंगी। बज़ाहिर उसके शोखी से कहे गए फिक्रे में कुछ छुपा था। दुर्रे मखनून ने घबरा कर उसे देखा। डोंट वरी, मैं बस तुमसे मिलने आई थी और ये कुछ गिफ्ट्स हैं तुम्हारे लिए। दादी के मुस्कुराकर जाने पर शहरीन ने कुछ गिफ्ट्स और एक खूबसूरत बुके उसकी तरफ बढ़ाए। इन सब की क्या ज़रूरत थी आपी? वो हिचकिचा सी गई। ज़ावियर की कमाई से लिए गए ये तोहफ़े कबूल करना बहुत मुश्किल था उसके लिए। ज़रूरत नहीं, ये मेरी मोहब्बत है स्टूपिड लड़की। शहरीन ने उसे मसनूई गुस्से से आंखें दिखाईं तो वो हार गई। अब हर कोई तुम्हारी तरह बेमुरव्वत तो होने से रहा। आई एम सॉरी आपी, मुझे वाकई ख्याल नहीं रहा कि आपको कॉल करती। शुक्रिया आपका कि आपने फिर भी मुझे याद रखा। वो वाक़यतन नादिम हो गई थी। मुरव्वतन बुके उसके हाथ से ले लिया। तुम्हें भूलती तो याद करने की नौबत आती दुरी। शहरीन एकदम संजीदगी से बोली तो वो मुताज्जब सी उसे देखने लगी। सवी से शादी के बाद तो तुम्हें भूलना वैसे भी नामुमकिन हो गया है। बहुत कुछ कहता सुनता लहजा था शहरीन का। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। आप चाय पियेंगी आपी? वो एकदम उठ खड़ी हुई थी बौखलाकर। उससे इस्तफसार किया। सिर्फ चाय ही नहीं, मैं तो आज तुम्हारे साथ खाना भी खा कर जाऊँगी, मगर यहाँ ऐसे फॉर्मल माहौल में नहीं। तुम्हारे कमरे में चलकर बैठते हैं, क्या ख्याल है? शहरीन ने सर झटक कर एकदम हल्के फुल्के लहजे में कहा तो वो दिल ही दिल में फ़िक्रमंद हो गई। ताहम उसने बमुश्किल खुद को मुस्कुराने पर मजबूर करते हुए सर इस बात में हिला दिया था। क्यों नहीं, आइए। फीकेपन से मुस्कुराती वो उसे लेकर ड्राइंग रूम से निकल आई। लाउंज में सायरा असगरी से डस्टिंग करवा रही थी। शहरीन से बहुत प्यार से मिली, अलबत्ता रस्ट कलर के सूट में जगमगाती दुर्रे मखनून के हिस्से में हस्बे साबिक उनकी नाराज़ नज़रें ही थीं। वो अफसुर्दगी से नज़र चुराती शहरीन को लेकर ऊपर आई तो सामने लाउंज में बैठे अकरमा को देखकर शहरीन वहीं रुक गई। अस्सलामुअलैकुम अकरमा, क्या हाल हैं आपके? उसकी चहकती आवाज़ ने टीवी पर चलने वाले करंट अफेयर के शो में महव अकरमा को मतवज्जा किया तो वो कुछ हैरत और इखलाक के तहत अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। एक नज़र साथ खड़ी दुर्रे मखनून के सफ़ेद पड़ते चेहरे पर डालते हुए वो मुरव्वत से बोला था। वो तो है, दुर्रे मखनून जैसा छुपा हुआ मोती हाथ आना अल्लाह का एहसान नहीं तो और क्या है। आप वाकई एक लकी इंसान हैं। अकरमा के जवाब पर वो शोखी से साथ खड़ी दुर्रे मखनून के कंधे पर बाजू फैलाते हुए बोली तो अकरमा खुलकर हंस पड़ा। बिलाशुबा इसमें तो कोई दो राय नहीं। बाई द वे, आप सुनाइए, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब भी ठीक हैं। मैं आज ख़ास तौर पर आप लोगों को मुबारकबाद देने आई हूँ। अल्लाह आप दोनों को सदा खुशो आबाद रखे, कभी कोई दुख आप दोनों को छू भी ना पाए। खलूस से दुआ देती शहरीन की आंखें लम्हा भर के लिए झिलमिला गई थीं। आमीन, थैंक यू। आपको भी शादी की बहुत मुबारक हो। सारा से इल्म हुआ था आपके बारे में। अकरमा वाकई मुतासिर हुआ था। थैंक्स, शहरीन मुस्कुरा दी। इनफैक्ट आगा जान की सीरियस कंडीशन की वजह से बहुत जल्दी में निकाह अरेंज हुआ था हमारा। इत्तेफाक से आपकी और हमारी शादियां एक ही दिन थीं, इसीलिए एनी और मैं शिरकत के लिए कराची नहीं आ सके। हालांकि एनी ने बहुत कोशिश भी की। एनीवे, आज मैं आप लोगों को इनवाइट करने आई हूँ। इनफैक्ट ज़ावियर की मामा अगले हफ्ते रिसेप्शन दे रही हैं एंड यू गाइज आर कॉर्डियली इनवाइटेड। शोल्डर बैग से कार्ड बरामद करते हुए शहरीन ने कसदन दुर्रे मखनून के चेहरे पर तायराना नज़र डाली जो यकदम सुर्ख पड़ गया था। कोई बहाना नहीं चलेगा, आप दोनों को हर सूरत आना होगा। अकरमा की खामोश नज़रों को दुर्रे मखनून के चेहरे पर मुर्तकिज़ होता देखकर शहरीन ने उन दोनों के कुछ बोलने से पहले ही इसरार किया तो अकरमा ने बुर्दबारी से मुस्कुराते हुए कार्ड उसके हाथ से ले लिया था। लेट मी चेक इफ़ देयर इज़ नो अदर कमिटमेंट ऑन दैट डे। साफ इनकार करना उसकी मुरव्वत के खिलाफ था। बहरहाल आप बैठिए तो। दुर्रे मखनून, आप अपनी मेहमान की कोई खातिर तवाज़ो नहीं करेंगी क्या? उसने खामोश खड़ी दुर्रे मखनून को मतवज्जा किया तो वह बमुश्किल मुस्कुरा सकी। जी, दादी ने चाय बनवाई है, असगरी लाती होगी। चलो, चाय के आने तक हम कमरे में बैठकर खुशगप्पियाँ ही कर लेते हैं। शहरीन ने उसका हाथ थामा तो वो सर हिलाकर उसके साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ी और 2 कदम आगे बढ़कर उसने मुड़कर अकरमा की तरफ देखा था। उसकी आंखों में अजीब सा खौफ तैरता नजर आ रहा था। जवाबन अकरमा ने उसे सब ठीक हो जाएगा वाली नज़रों से देखा तो वो गहरी सांस भरकर शहरीन की हमरा अपने कमरे में चली गई, जहाँ दाखिल होते ही शहरीन के लबों से बेइख्तियार निकला, माशाअल्लाह, तुमने अपना बेडरूम तो बहुत अच्छा सेट किया है दुरी। वो दीवार पर लगी अकरमा और दुर्रे मखनून की फ्रेम शुदा तस्वीर के पास जा खड़ी हुई थी, जो कल ही सिद्रा ने इनलार्ज करवा कर लगाई थी। शुक्रिया आपी, माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत जोड़ी है तुम दोनों की। वाकई अल्लाह ताला जो करता है हमारी बेहतरी के लिए करता है। तुम अकरमा शिराजी के अलावा शायद किसी और के साथ इतनी हसीन लग ही नहीं सकती थी। शहरीन मरऊब लहजे में बोली थी तो वो उसके आखिरी फिक्रे पर चौंकी जिसने उसकी धड़कन को तेज़ कर दिया था।
دادی بتا رہی تھیں کہ تم دونوں عمرے پر جا رہے ہو۔ شہرین نے یکدم موضوع بدلا تو وہ بمشکل خود کو اس کی طرف متوجہ کر سکی۔ جی انشاءاللہ، اللہ تم دونوں سے اس نیکی کو قبول کرے، آمین۔ خلوص سے دعا دیتی شہرین کی غیر مربوط باتوں سے زیادہ اس کے چہرے کا تاثر اسے تشویش میں مبتلا کر رہا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ کہنا کچھ چاہ رہی ہے اور کہہ کچھ رہی ہے۔ بیت اللہ جا کر ایک دعا میرے کہنے پر بھی کرو گی دوری؟ شہرین نے گہری سانس بھر کر ایک لمحے کے لیے کچھ سوچا تھا، اور جب بولی تو اس کا جملہ ہی نہیں لہجہ بھی سوالیہ تھا۔ جی آپی، انشاءاللہ، آپ کہیے کیا دعا کرنی ہے؟ در مکنون کا لہجہ بہت مدھم تھا۔ دعا کرنا دوری کہ وہ لڑکی زوی کو معاف کر دے جس کا وہ گنہگار ہے، اسے در مکنون شیرازی معاف کر دے جس کے دل و زندگی کو زاویہ انصاری نے اجاڑ ڈالا۔ کیا یہ دعا مانگ سکو گی دوری؟ سوال تھا یا کوئی سحر جس نے اسے پتھر کر ڈالا تھا؟ وہ بنا پلک جھپکے شہرین کو دیکھنے لگی تھی جس کی آنکھوں میں دھیرے دھیرے آنسو جمع ہونے لگے تھے۔ اسے اپنی دھڑکن سست پڑتی محسوس ہونے لگی۔ سماعت پر جیسے اعتبار نہیں آ رہا تھا۔ کیا اس شخص کے لیے دعا مانگ سکو گی دوری جو تمہارا مجرم ہے؟ میں جانتی ہوں کہ تمہیں سینے سے دل نکال کر دینے کو کہہ رہی ہوں، مگر بتاؤ کیا کر سکو گی ایسا؟ اس زاویار کو اس کا گناہ بخش دو گی جو لمحہ لمحہ احساس جرم کی آگ میں جل رہا ہے، زندہ ہے مگر زندگی سے کوسوں دور ہے، جو راتوں کو ٹرینکولائزر کی مرہون منت چند گھنٹوں کی نیند لیتا اور خواب میں تم سے معافی کی بھیک مانگتا ہے، تڑپتا ہے، کسی چھوٹے بچے کی طرح پھوٹ پھوٹ کر روتا ہے اور اپنی ہی سسکیوں کی وجہ سے جاگ اٹھتا ہے۔ یقین جانو اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا دوری۔ در مکنون کے چہرے پر اذیت اور دکھ کے رنگ بکھرتے دیکھ کر شہرین نے بے اختیار صفائی دی۔ وہ سب جو کچھ اس کے اور تمہارے درمیان گزرا اس کے بارے میں تو شاید وہ خود سے بھی کچھ نہیں کہتا، مگر اس کا لاشعور اس کے بس میں نہیں۔ تم کو برباد کر کے آباد وہ بھی نہیں رہا ہے دوری۔ کہتے کہتے شہرین بے اختیار رو پڑی تھی۔ در مکنون کا کاٹو تو بدن میں لہو نہیں والا حال تھا۔ وہ یک ٹک شہرین کو دیکھ رہی تھی۔ آنکھوں کے آگے کئی سال پہلے کی فلم چلنے لگی جب وہ کسی بے بس پرندے کی طرح اس درندے کی گرفت میں پھڑپھڑا رہی تھی۔ فائر کی آواز اور زاویار کے پلٹ کر بھاگنے کی دھم دھم، اس کی اپنی چیخیں جیسے ابھی بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ سالوں سے خود کو سزا دے رہا ہے وہ، خود پر ہر خوشی حرام کر رکھی ہے اس نے، اپنے ہر رشتے سے خود کو کاٹ کر الگ کر لیا اس نے، اپنی بہترین ڈگری کو چھوڑ کر سالوں سے ایک چھوٹی سی کمپنی میں صرف اس لیے جاب کرتا رہا کہ سرفراز کے ساتھ اس کی NGO کے ذریعے اغوا شدہ انسانوں کو بازیاب کرا سکے۔ کبھی اپنی جان بچانے کی خاطر تمہیں اکیلا چھوڑ آیا تھا وہ، آج اسی جان کی اسے کوئی پرواہ نہیں۔ خطرناک سے خطرناک مشن پر بے جگری سے لڑتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے اب وہ جینا ہی نہیں چاہتا۔ ابھی بھی اگر آغا جان کی زندگی بچانے کے لیے اس پر پریشر نہ ہوتا تو وہ مجھ سے شادی بھی نہیں کرتا۔ سچ تو یہ ہے دوری کہ تمہاری جگہ وہ کبھی کسی کو نہیں دے سکے گا، کسی کو بھی نہیں۔ یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے شہرین یکدم پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ در مکنون کا دل آگ پر رکھے کاغذ کی طرح خاک ہونے لگا، جل کر راکھ بننے لگا۔ میں جانتی ہوں کہ ان سب باتوں سے تم کو کوئی فرق نہیں پڑتا، زوی کے دکھی ہونے سے تمہارے دکھوں میں کمی نہیں ہوگی، مگر اگر تم اسے معاف کر دو تو شاید وہ دوبارہ جینے لگے۔ شہرین کے لہجے میں منت تھی، عاجزی تھی۔ در مکنون نے زخمی نگاہوں سے اسے دیکھا تو اس نے آگے بڑھ کر در مکنون کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں دبوچ لیا، دل پر ہاتھ رکھ کر کہنا دوری، اگر اس وقت وہ ظالم لوگ زوی کے بجائے تمہیں اپنی جان اور عزت بچانے کا آپشن دیتے تو کیا تم زوی کے لیے جان دے دیتی، اپنا آپ نچھاور کر دیتی اس پر؟ شہرین کا سوال تھا کہ گرم پانی کا چھینٹا، وہ جیسے ٹوٹ کر ہوش میں آئی۔ شہرین نے اسے جیسے زمین پر لا پٹکا تھا۔ ایسی قربانی تو خونی یا قانونی رشتے بھی نہیں دے پاتے، جبکہ تم اور زوی تو… وہ نہ جانے کیا کہتے کہتے رکی تھی۔ انسان اپنے پیاروں کو موت کے منہ سے نکالنے کے لیے جان کی بازی لگا دیتا ہے، مگر جنہیں وہ اپنی جان کی خاطر داؤ پر لگا دے وہ پھر عزیز تو نہ ہوئے، تو گویا وہ زاویہ انصاری کو عزیز نہیں تھی، یقیناً نہیں تھی، اور اگر تھی بھی تو جان سے زیادہ نہیں تھی۔ پلیز مجھے غلط مت سمجھنا دوری، ایسا نہیں ہے کہ مجھے تمہارا دکھ نہیں، مگر اسے جس حال میں دیکھ رہی ہوں وہ میں بتا نہیں سکتی۔ یقین کرو وہ کسی سزا سے کم نہیں، تمہاری کوئی بد دعا رائے گا نہیں گئی دوری۔ میں آج تم سے زاویار کے سکھ کی بھیک مانگتی ہوں، جب تک تم اسے معاف نہیں کرو گی وہ خود کو اسی طرح سزا دیتا رہے گا۔ پلیز در مکنون، تمہیں تمہارے رحم کا واسطہ معاف کر دو اسے۔ یکدم شہرین نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ آپ ہی پلیز مت کریں ایسا، پتھر کو جیسے کسی جادو نے ایک بار پھر زندہ کر دیا تھا۔ در مکنون اس کے دونوں ہاتھ پر ماتھا ٹکا کر رو پڑی۔ میں اب اپنی درخواست تمہاری عدالت میں چھوڑے جا رہی ہوں دوری، تم اگر ریسیپشن میں آ گئیں تو میں سمجھ لوں گی کہ تم نے میرا مان رکھ لیا، ورنہ… ایک سسکی شہرین نے لبوں پر روکی تھی، اور اس سے پہلے کہ در مکنون کچھ کہہ پاتی
وہ نرمی سے اپنے ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑا کر برق رفتاری سے کمرہ چھوڑ گئی تھی اور پیچھے در مکنون ناگفتہ احساس میں گھری کھڑی رہ گئی۔ کہاں تھی تم؟ میں تمہیں کب سے کال کر رہا ہوں۔ آسماں لاج کے پورٹیکو میں کار روک کر وہ جو ہی اتری، زاویار کے غصے اور فکر سے لبریز لہجے نے اس کا استقبال کیا۔ ریلیکس زوی، کیا ہو گیا ہے؟ اس کا اطمینان قابل رشک تھا۔ کیا مطلب کیا ہو گیا ہے؟ وقت دیکھا ہے تم نے؟ دوپہر کی نکلی تم رات 9 بجے واپس آ رہی ہو۔ فون تمہارا بند، اتا پتا تمہارا نہیں۔ کچھ اندازہ ہے کتنا پریشان تھا میں؟ شہرین کے پرسکون انداز کے برعکس وہ بری طرح برس پڑا تھا۔ تم میرے لیے فکر کر رہے تھے زوی؟ معصومیت کی اداکاری کرتے ہوئے اس نے آنکھیں پٹپٹائیں تو وہ اور جھنجھلا گیا۔ اسٹاپ اٹ شیری، میں پوچھ رہا ہوں کہاں تھی تم اتنی دیر سے؟ اس پر گویا قطعاً اثر نہیں ہوا۔ اوف، بتایا تو تھا کہ انویٹیشن کارڈ دینے جاؤں گی نیلی کو۔ ٹھنک کر لاؤبالی پن سے جواب دیا۔ کون نیلی؟ وہی فرینچ کلاس والی۔ اسی نے تو مجھے مشورہ دیا کہ میں ٹائیکوانڈو سیکھوں، مگر آغا جان کی وجہ سے مما نے منع کر دیا تھا مجھے، لیکن اب میں ضرور سیکھوں گی۔ کیا خیال ہے؟ کوئی ضرورت نہیں اس فضول کام میں پڑنے کی۔ وہ سخت دل ملایا اس بے وقت کی راگنی پر۔ کوئی فضول کام نہیں ہے یہ، زبردست ایڈونچر ہے اس میں، مگر تم بھی نہ ہمیشہ کے بورنگ ہو۔ ایڈونچر کی کوئی اسپرٹ ہی نہیں ہے تم میں زوی۔ اس کے سنجیدہ جواب پر شہرین نے فلسفہ جھاڑا تو وہ خشمگی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ نیلی کے گھر اتنی دیر کیوں لگی تمہیں؟ میمونہ پھوپھی الگ پریشان تھیں، اس کی سوئی ابھی تک وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ ارے بھائی، واپسی میں تمہارے لیے گفٹ لینے چلی گئی، اس لیے دیر ہو گئی۔ گفٹ؟ اور میرے لیے؟ کس نے کہا تھا تمہیں اس مشقت میں پڑھنے کو؟ اس کی رسانیت سے وضاحت دینے سے زاویار کا پارا مزید چڑھ گیا تھا۔ آج کئی دن بعد اسے زاویار میں شادی سے پہلے والے زاویار کی جھلک نظر آئی۔ کیوں؟ کیا کسی اپنے کو گفٹ دینا مشقت کا کام ہے؟ تمہیں تو کبھی خیال آیا نہیں کہ میرے لیے اپنی پسند سے کچھ لاؤ؟ اس پر ترا یہ کہ مجھ پر ہی خفا بھی ہو رہے ہو۔ اس کے غصے کے جواب میں شہرین نے الٹا اسے ہی سنا دی تھی، جس پر وہ جز بز سا ہو کر اسے دیکھنے لگا، مگر کچھ تھا شہرین کی آنکھوں میں جس نے اسے ٹھٹکا دیا تھا۔ میرے لیے گفٹ لینے گئی تھی؟ کہاں ہے؟ اس کی بات کو مکمل طور پر نظر انداز کیے وہ سخت تیوروں سمیت پوچھ رہا تھا۔ سرپرائز ہے زوی، بہت نایاب تحفہ ہے، اتنی آسانی سے بھلا کیسے ہاتھ آتا؟ سمجھو ریکویسٹ کر کے آئی ہوں، امید ہے ہمارے ریسیپشن والے دن مل جائے گا تمہیں۔ بھیگی آنکھوں سے مسکراتی شہرین اسے لاجواب کرتی اس کے دائیں جانب سے نکلتی چلی گئی تو وہ چاہ کر بھی مزید باز پرس نہیں کر سکا۔ اسے کہتے ہیں اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے۔ زوی بھائی جب ہمیں بنا بتائے غائب ہو جاتے تھے تو ذرا فکر نہیں ہوتی تھی ان کو، اب شہری بھابھی کو چند گھنٹے دیر کیا ہوئی جان نکل گئی موصوف کی۔ اچھا ہے، صحیح کا پے بیک ٹائم آیا ہے ان پر۔ کچن کی کھڑکی سے پورٹیکو میں ہونے والی ان دونوں کی دلچسپ گفتگو آسماں اور مومنہ کو سننے کو ملی تو مومنہ مزے سے بولی، آسماں بھی مسکرا دیں۔ بس کرو اب زوی سے نہ کچھ کہہ دینا، ویسے ہی ابھی غصے میں ہے وہ۔ جی پتہ ہے مجھے، میرا دماغ خراب ہے کہ اپنی شامت بلاؤں۔ ہاں لیکن شہری بھابھی سے ضرور پوچھوں گی کہ انہوں نے کیا گفٹ لیا بھائی کے لیے۔ مومنہ کو تجسس ہو رہا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں، یہ ان میاں بیوی کی آپس کی بات ہے، اور کیا معلوم شہرین مذاق کر رہی ہو، اس کی شوخ طبیعت کا تو پتہ ہی ہے تمہیں۔ آسماں نے بیٹی کو تنبیہ کی تو وہ ہنکارا بھر کر سر ہلا گئی۔ اینی وے تم ان سب باتوں کو چھوڑو اور ان سب کو کھانے کے لیے بلا کر لاؤ، میں اتنے میں ٹیبل سیٹ کرتی ہوں۔ انہوں نے بیٹی کو کام بتایا اور مسکرا کر سالن ڈونگے میں نکالنے لگیں۔ شہرین اس کے دل و دماغ میں جنگ چھیڑ کر کب کی جا چکی تھی، مگر اس کے لیے وقت جیسے وہیں ٹھہر گیا تھا۔ آنسو بہہ بہہ کر خشک ہو چکے تھے، مگر وہ کسی نتیجے پر پہنچ نہیں سکی۔ نہ جانے شہرین صحیح تھی یا اس کا دل جو زاویہ انصاری کو آج تک معاف نہیں کر سکا تھا۔ شام میں وہ دونوں اکرما کے کولیگز کی طرف سے جم خانہ میں مدعو تھے۔ غیر دماغی سے تیار ہو کر وہ اس کے ساتھ چلی گئی، مگر دل قطعاً نہیں لگا۔ واپسی پر بھی اسے دبیز خاموشی نے گھیرا ہوا تھا جو گھر پہنچ کر بالآخر ٹوٹی۔ حسب معمول دادی اور مظفر صاحب کے پاس کچھ دیر بیٹھ کر جب وہ دونوں اپنے کمرے میں آئے تو اکرما نے اس سے اس کی خاموشی کا سبب پوچھ ہی لیا۔ کسی کو دکھ، اذیت، رنج سے دوچار کرنے کی تلافی کیا محض دکھی ہو جانا ہے؟ کیا اعتبار کے قاتل کا احساس جرم میں گرفتار ہو جانا کافی ہوتا ہے؟ خواب دکھا کر انہیں پاش پاش کرنے والے کو کیا یوں ہی معاف کر دینا چاہیے، محض اس لیے کہ اب وہ پشیمان ہے؟ شہرین کے ساتھ ہونے والی گفتگو اکرما کو سنانے کے بعد اس نے بھیگی پلکیں اٹھا کر سامنے بیٹھے اکرما سے سوال کیا تھا۔ قصاص لے کر تو قاتل کو بھی معاف کر دیا جاتا ہے در مکنون، آپ کی عدالت میں معافی یا اپیل کی کیا کوئی گنجائش نہیں؟ چند لمحوں کے توقف کے بعد اکرما نے گہری سانس بھر کر جواب میں سوال کر ڈالا تو اس کی آنکھوں میں یکدم تیکھا پن در آیا۔ آپ پر بیتی ہوتی تب میں پوچھتی کہ کیا ایسا شخص معافی کے لائق ہے؟ خود پر بیتتی محسوس کر رہا ہوں جب ہی کہا ہے۔ محض محسوس کرنے اور سہنے میں بڑا فرق ہوتا ہے، مگر آپ نہیں سمجھیں گے۔
गुस्से से कहती वो उठकर जाने लगी थी कि एक झटके से रुकी। उसका हाथ अकरमा के हाथ में था। प्लीज़ बैठिए, उसने बहुत नरम लहजे में जैसे दरख्वास्त की तो वो रूठी रूठी सी सोफे पर टिक गई। आप उसे माफ़ कर दें दुर्रे मखनून, बस यही एक तरीका है जिससे आप दोनों को दिली इत्मीनान मिल जाएगा। आपकी जगह खुद को रख कर सोचता हूँ तो दिल चाहता है कि ज़ावियार की गर्दन उड़ा दूँ, मगर जब उसकी जगह खुद को रखता हूँ तो एहसास होता है कि वो बेबस था। खुद को बचाता या आपको बचाने की कोशिश करता तो भी ऐसा ना कर पाता, सो उसने खुद को चुन लिया। गहरी सांस लेकर उसने कहा तो लहजा बहुत मध्यम था। और आपके नज़दीक ये जुर्म दरगुजर किए जाने के काबिल है। दुर्रे मखनून का लहजा बेहद तल्ख था। हमें लोगों से ज़्यादा उनसे वाबस्ता हमारी तवक्कात दुख देती हैं। आपको नहीं लगता कि आपने एक गलत शख्स से तवक्को रखी? दुर्रे मखनून के दुख से पूछने पर वो रसानियत से बोला तो वो शशदर सी उसे देखने लगी। आपका मतलब गलती मेरी थी? बेयकीनी से सवाल किया था। मैंने ये नहीं कहा, जवाबन वो तहम्मुल से गोया हुआ। मेरे कहने का मतलब महज ये है कि वो मज़हब और कानून की रूह से आपकी मुहाफ़ज़त का ज़िम्मेदार नहीं था। सवाल ये नहीं कि आपका एतबार किसने तोड़ा, सवाल यह है कि क्या आपको भरोसा करना चाहिए था। कड़वा सच, और वो भी ऐसे शख्स के मुंह से सुनना जिसे राकिमुल तकदीर ने उसका जीवन साथी बनाया था। दुर्रे मखनून की आंखों में और चेहरे पर सुर्खी उतर आई। माफ़ करने से बड़ा कोई सदका नहीं है। जो कुछ गुजर गया अब ना वो आपके बस में है ना किसी और के। कभी किसी को आप पर तरस नहीं आया था और आज आपने दिल पत्थर कर लिया है। फिर क्या फ़र्क है आप में और दूसरों में? वो नरम लहजे में पूछ रहा था। मेरे पास रीज़न्स हैं दिल को पत्थर करने की। आंसू उसके रुखसारों पर बह निकले थे। दुरुस्त कहा आपने, मगर एक बात सच सच बताइए, क्या आप दरवाजे पर आए साइल को खाली हाथ लौटाने का हौसला रखती हैं? कर सकेंगी शहरीन को मायूस? अकरमा ने एक और कड़ा सवाल कर डाला था। वो लाजवाब होकर लब भींचे उसे देखने लगी। आप ये क्यों नहीं सोचती कि हमारी ज़िंदगी में रूह पजीर होने वाले हादसे कभी तो हमारे लिए एक वेकअप कॉल होते हैं और कभी हमारे पोटेंशियल की आजमाइश। गुस्से को पी जाना और अल्लाह की खातिर अपने मुजरिम को माफ़ कर देने वाले मोहसिनीन से अल्लाह सुब्हाना व तआला मोहब्बत करता है, उसे बख्श देता है। गोया एक तरफ सब्र और दरगुजर के ज़रिए कमाई जाने वाली आखरत है, तो दूसरी तरफ आपके अंदर पलती बरसों की नफ़रत और गुस्सा जो महज इस दुनिया में ही रह जाएगा। चाहें तो आखरत चुन ले या फिर दुनिया, द चॉइस इज़ योर्स। शहरीन का दिया हुआ इनविटेशन कार्ड ड्रेसिंग टेबल पर उसके सामने रख कर अकरमा उस पर सोच का एक नया दर वाह करते हुए कमरा छोड़ गया तो वो एक बार फिर अकेली रह गई, मगर इस बार वो पहले की तरह सोच नहीं पा रही थी। अकरमा और शहरीन की बातों ने ज़ाविया अंसारी के लिए उसके आईना दिल पर जमी नफ़रत की गर्द को किसी हद तक धुंधला दिया था। या अल्लाह मुझे सही रास्ता दिखा। जब कुछ समझ नहीं आया तो वह सजदे में गिरकर मनाजात करने लगी। जारजट की सुर्ख साड़ी के साथ पूरी आस्तीनों वाले ब्लैक ब्लाउज में मलबूस बालों का खूबसूरत ऊंचा सा जोड़ा बनाए, नफीस मेकअप और नाजुक ज्वेलरी पहने शहरीन कलसूम की शादी में जाने के लिए मुकम्मल तैयार थी। परफ्यूम खुद पर स्प्रे करते हुए वो खुद को तनकीदी नज़रों से देख रही थी कि ज़ावियर अंदर दाखिल हुआ। और कितनी देर है शहरी, अब तो नाजिया खाला भी पहुंच चुकी हैं, तुम्हें चलना है या? वो कोई तीसरी बार उसे बुलाने आया था, मगर इस बार जुमला मुकम्मल नहीं कर सका। हमा वक्त बालों को खुला रखने या पोनी झुलाने वाली शहरीन के बरक्स ये कोई और ही शख्सियत थी। वो वाकई इस वक्त होशरुबा लग रही थी। कैसी लग रही हूँ? उसके कमरे में दाखिल होने पर वो ज़ावियार की तरफ मुड़ी तो उसकी पुरशौक नज़रें खुद पर मरकूज देखकर खिल सी गई। नाज से सवाल किया, गॉर्जियस? उसके मुंह से बेसाख्ता निकला तो शहरीन का चेहरा यकदम लौ देने लगा। थैंक यू। हमेशा की पूरे एतमाद शहरीन उस लम्हे महजूब सी हो गई। थैंक यू की क्या बात है, मैंने वही कहा जो तुम इस वक्त लग रही हो। ज़ावियार दर हकीकत मरूब हुआ था। मुझे पता नहीं था कि तुम वाकई इतनी खूबसूरत हो। देख लो कितने लकी हो तुम। वो खिलखिलाकर हंसते हुए बोली तो वो भी यकदम मुस्कुरा दिया। अब इस बात पर एक सेल्फी तो बनती है पार्टनर। इससे पहले कि वो मना करता, यकदम शहरीन ने उसके कंधे पर सर रखकर सेल्फी ले ली थी। मालूम था कि ज़रा भी देर की तो वो मना कर देगा। सख्त चिढ़ थी उसे सेल्फी बनाने से। तुम कब बड़ी होगी शहरीन? हल्की सी खफकी से उसने पूछा था। जब तुम बूढ़े हो जाओगे, पट जवाब आया था। मुस्कुराकर उसे चिढ़ाने वाली नज़रों से देखती वो बाहर की जानिब कदम बढ़ा गई तो वो भी सर नफ़ी में हिलाता उसके अकब में मतवाज़न कदम उठाता चला आया। कलसूम की शादी का फंक्शन सादा मगर बहुत अच्छा था। सारा इंतज़ाम सरफराज और उसके साथियों ने मिलकर किया था। उन दोनों को आता देखकर कलसूम अपनी जगह से उठकर उनके इस्तकबाल के लिए स्टेज से नीचे आई थी। उसके वालिदैन और बहन भाई सब बहुत मुतशक्किर थे। सरफराज भी मौजूद था। बहुत बहुत मुबारक हो कलसूम। बुके और एक लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाते हुए शहरीन ने उसे खलूस से मुबारकबाद दी। इन सब की क्या ज़रूरत थी शहरीन? यकीन कीजिए
मेरे लिए तो आपका आना ही किसी कीमती तोहफे से कम नहीं है। वही तो, मैंने भी ज़बी से यही कहा था कि कलसूम के लिए तो मेरा जाना ही काफ़ी होगा, मगर ये माना ही नहीं। कहने लगा रस्में दुनिया और दस्तूर भी तो फॉलो करने होते हैं। जवाबन शहरीन ने कुछ ऐसी बेसाख्तगी भरी शोखी से कहा कि कलसूम ने एक सेकंड के लिए उसे हैरत से देखा था और फिर यकदम खिलखिलाकर हंस दी थी। माशाल्लाह, कितनी दिलचस्प शख्सियत है आपकी। कलसूम को वो बहुत अच्छी लगी। ज़ावियर साहब ने सही कहा था, आप वाकई बहुत अच्छी हैं, बहुत खुश नसीब हैं ज़ावियर साहब। तबकाती फ़र्क के बावजूद शहरीन जिस मिलनसारी और दोस्ताना अंदाज में उससे मिली, उसने कलसूम का दिल बढ़ा दिया था। ज़ावियर की तरफ देखते हुए उसने तौसीफ़ी अंदाज में कहा, बिलाशुबा इसमें तो कोई दो राय नहीं। इस बार जवाब सरफराज की तरफ से आया तो शहरीन ने उसे शौक़ी भरी फ़खरिया नज़रों से देखा और बेइख्तियार बोली, सुन लो। अंदाज़ ऐसा था कि सरफराज और कलसूम समेत ज़ावियर भी खुद को मुस्कुराने से ना रोक सका और इस हसीन मंज़र को वहाँ मौजूद फ़ोटोग्राफ़र ने कैमरे में कैद कर लिया। फिर बकिया वक्त भी अच्छा गुजरा और खाने के बाद वो दोनों वापस लौट गए। क्या बात है शहरी, जब से तुम नीली से मिलकर आई हो बहुत खुश हो। ऐसा क्या कह दिया उसने तुमसे? वापसी पर शहरीन खुशगवार अंदाज में बातें कर रही थी कि उसे खामोशी से सुनते ज़ावियार ने यकदम इस्तफसार किया। शहरीन की बर्क रफ्तारी से चलती ज़ुबान को यकदम ब्रेक लगा। दुर्रे मखनून का ख्याल जहन के पर्दे पर सरसराया तो वो तिरछी नज़र से उसे देखने लगी। जब तुम मेरी दोस्त से मिलोगे तब खुद पता चल जाएगा। वो है ही ऐसी कि उससे मिलकर तुम्हारा भी दिल खुश हो जाएगा। एक गैर औरत से मिलकर तुम्हारे शोहर का दिल खुश हो, ये बात तुम्हारे नज़दीक बाइसे मुसर्रत है। ज़ावियर के संजीदा लहजे में हैरत थी, जिस पर शहरीन को बेसाख्ता हंसी आ गई। लो भला, वो गैर कब है? बहुत प्यारी है वो मुझे। तुम देखना, जब वो आएगी तो जैसे चिरागों में रोशनी उतर आएगी। शहरीन का लहजा गहरा था, मगर चेहरे पर गैर संजीदगी थी। ज़ावियर ने उसे एक नज़र देखा और फिर सर नफ़ी में झटक कर ड्राइव करने लगा। सुबह की फ़्लाइट से उबैद, सिद्रा और बच्चे सिडनी लौट गए तो जैसे शिराजी विलाज में सन्नाटा सा छा गया, और सन्नाटा तो दुर्रे मखनून के अंदर भी दूर तक बिछ गया था। शहरीन का आना और उबैद भाई की फैमिली का वापस चले जाना दो ऐसे अवामिल थे जिन्हें वो चाह कर भी जहन से झटक नहीं पा रही थी। ख़ास तौर पर जाने से पहले सिद्रा ने जो अल्फाज कहे वो उसे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर रहे थे। फ़्लाइट से कुछ घंटे पहले हस्बे मामूल हड़बोंग मची हुई थी। शाम को माज उनके कमरे में अपना वीडियो गेम भूल गया था। सुबह सुबह किसी के कमरे में दस्तक देना गो के सिद्रा को सख्त नागवार महसूस हो रहा था, मगर गेम लेना भी ज़रूरी था, नहीं तो रास्ते भर माज उसका सर खाता। लिहाजा उसे चारों नाचार दरवाज़ा खटखटाना पड़ा। दुर्रे मखनून वाशरूम में फजर के लिए वज़ू कर रही थी। उसे लगा जैसे मुल्हिका कमरे से अकरमा ने दस्तक दी है, इसलिए वहीं से आ जाइए कहकर वज़ू मुकम्मल किया। बाहर निकली तो सिद्रा को हाथ में वीडियो गेम थामे कमरे के दरवाजे के पास खड़ा देखकर ठिठक गई, जो कुछ फिक्रमंदी से कभी उसे देखती और कभी मुल्हिका कमरे के दरवाजे को, जिसके ऊपर खींचा कर्टन अब हटा दिया गया था। सिद्रा ने देखा कि बिस्तर की चादर सिर्फ दाहिने तरफ से शिकन आलूद थी, जो इस बात का वाज़ह सबूत थी कि इस बेड को सिर्फ एक ही फ़र्द ने इस्तेमाल किया है। अकरमा कहाँ है दुरी? गहरी सोच समेत सिद्रा उसके करीब चली आई थी, जिसके माथे पर पसीने की बूंदें उभरना शुरू हो गई थीं। जवाबन उसने मुजरिमाना अंदाज में सर झुका लिया था। क्या बताती उसे कि अकरमा उसकी बेअतबारी की वजह से दूसरे कमरे में चला जाता है। जो मैं सोच रही हूँ, क्या वो सच है दुरी? उसकी खामोशी पर सिद्रा ने परेशानी से सवाल किया तो वह लब भींच कर उसे देखने लगी। कोई वजह इतनी बड़ी नहीं हो सकती दुरी कि तुम दोनों अपने रूम्स अलग कर लो। प्लीज़ अपने मामलात को बैठकर बातचीत के ज़रिए हल करो। अभी तुम्हारी शादी को वक्त ही कितना हुआ है कि नौबत यहाँ तक आ पहुँची है। सितरा ना सिर्फ हैरान थी बल्कि तरद्दुद उसके चेहरे से अयां था। दुर्रे मखनून, प्लीज़ मुझे सच बताओ, क्या इस दूरी की वजह कर्मा का कोई रवैया है? क्या उसने हर्ट किया है तुम्हें? यकीन करो, अगर गलती उसकी हुई तो मैं उसके कान खींचूंगी। सितरा को वाक़तन ये सब जानकर दुख पहुंचा था। नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं है। झूठ बोलने का हुनर वो कब का भूल चुकी थी, और सच कहने का यारा नहीं था, बस यूं ही ज़रा सी खफकी है। इस ज़रा सी खफकी को मज़ीद बढ़ने मत देना दुरी। मियाँ बीवी का आपस में यूँ फासले पैदा करना बहुत आसान होता है, मगर यकीन करो, जब इनको समेटना पड़े तो अपनी अना पर पाँव रखना बहुत तकलीफ़देह हो जाता है। ख्याल रहे, कभी कभी हाथों से लगाई गिरहें दांतों से खोलना पड़ती हैं। सिदरा का नासिहाना अंदाज अपनायत भरा था। वादा करो कि तुम उस नौबत को नहीं आने दोगी और अकरमा को मना लोगी। अपनी ज़िंदगी के इन खूबसूरत दिनों को इस तरह ज़ाया मत करो लड़की। गुजरता वक्त कभी पलट कर नहीं आता। उसके झुके सर को थपकते हुए वो बोली तो दुर्रे मखनून बमुश्किल सर हिला सकी। अगर तुम कहो तो मैं बात करूं अकरमा से। नहीं प्लीज़, उसने घबरा कर मुल्हिका कमरे के दरवाजे की तरफ देखकर बेइख्तियार सिदरा का हाथ थाम लिया।
اس کی کوئی ضرورت نہیں بھابھی، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کسی سے بھی کچھ نہیں کہیں گی، پلیز وعدہ کریں مجھ سے۔ اوکے، مگر تم بھی وعدہ کرو کہ ان فاصلوں کو سمیٹ لوگی، آئی سمجھ میں؟ اس کی غیر ہوتی حالت کے پیش نظر سدرا کو وعدہ کرتے ہی بنی۔ جواباً اس نے ایک بار پھر سر اسبات میں ہلا دیا تھا۔ سدرا تو چلی گئی تھی مگر اس کی الجھنوں میں اضافہ ہو گیا تھا۔ پورا دن وہ خود میں گم رہی، بولتی تو وہ ویسے بھی کم تھی، اب تو جیسے زبان پر تالا ہی لگ گیا تھا۔ رات جب اکرما کمرے میں داخل ہوا تو وہ خلاف معمول ایک بار پھر صوفے پر لیٹی سر منہ لپیٹ کر سو چکی تھی۔ وہ کچھ حیرت سے اسے دیکھتا ملحقہ کمرے کے دروازے کو کھولنے لگا تو پتہ چلا کہ وہ مکفل ہے اور اس کی چابی جو کی ہول میں لگی رہتی تھی وہ بھی غائب تھی۔ گویا درِ مکنون نے قصداً اس کمرے کو مکفل کیا تھا اور وہ نہیں چاہتی کہ اکرما دوسرے کمرے میں جائے۔ نہ جانے اب اس بے وقوف لڑکی نے کیا ٹھان لی ہے۔ گہری سانس بھر کر بیڈ پر لیٹتے ہوئے اس نے سوچا تھا اور پھر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ پیاری دوری، آج کی تقریب میں تمہارا انتظار رہے گا بے چینی سے، امید ہے تم میرا مان رکھ سکو گی۔ اکرما صبح انسٹی ٹیوٹ کے لیے نکلنے لگا تھا کہ سیل فون پر آنے والے شہرین کے میسج نے توجہ اپنی طرف مبذول کرا لی، جسے اس نے خاموشی سے درِ مکنون کے سامنے لا رکھا۔ اکرما کے لاکھ کہنے پر بھی وہ اپنا سیل فون استعمال نہیں کرتی تھی، نہ ہی اس کا نمبر کسی کو دے رکھا تھا، لہٰذا اینی اور شہرین کے پیغامات اکرما کے فون پر ہی آتے تھے۔ پیغام پڑھ کر اس نے گہری سانس کھینچتے ہوئے سر کو جھکا لیا تھا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ابھی آپ کے پاس سوچنے کے لیے کئی گھنٹے ہیں۔ اپنے دل سے مشورہ کر لیں، دماغ سے رائے لے لیں، امید ہے کہ کوئی نہ کوئی فیصلہ بالآخر آپ کر ہی لیں گی۔ یہ سب بہت تکلیف دہ ہوگا میرے لیے۔ حوصلہ افزا مسکراہٹ بکھیرتے اکرما نے بردباری سے کہا تو وہ بے چارگی سے کہہ گئی، جانتا ہوں مگر کچھ زخموں کا علاج جراحی ہی ہوتا ہے۔ بقول فیض احمد فیض، تیرے آزار کا چارہ نہیں نشتر کے سوا، اور یہ سفاک مسیحا میرے قبضے میں نہیں، اس جہاں کے کسی سی روح کے قبضے میں نہیں، ہاں مگر تیرے سوا تیرے سوا تیرے سوا۔ گہرے سنجیدہ لہجے میں کہہ کر وہ باہر کی جانب قدم بڑھا گیا تو وہ سست قدموں سے چلتی واپس کمرے میں آ بیٹھی۔ کیا کروں یا اللہ، اس دل کو کیسے راضی کروں؟ وہ جس نے زندگی کا سب سے بڑا غم دیا اس کی خوشی میں کیسے شرکت کروں؟ وہ مذہب اور قانون کی روح سے آپ کی محافظت کا ذمہ دار نہیں تھا۔ سوال یہ نہیں کہ آپ کا اعتبار کس نے توڑا، سوال یہ ہے کہ کیا آپ کو بھروسہ کرنا چاہیے تھا۔ حسب سابق وہ خود ترسی میں گھری سوچے جا رہی تھی کہ اچانک اکرما کے الفاظ حافظے کے پردے پر ابھرے اور وہ تھم سی گئی۔ دل پر ہاتھ رکھ کر کہنا دوری، اگر اس وقت وہ ظالم لوگ زوی کے بجائے تمہیں اپنی جان اور عزت بچانے کا آپشن دیتے تو کیا تم زوی کے لیے جان دے دیتی، اپنا آپ نچھاور کر دیتی اس پر؟ شہرین کا کڑا سوال بھی اس کے حافظے سے جھانکنے لگا تھا۔ تو کیا واقعی زاویہ انصاری قابل معافی ہے؟ کیا مجھے شہری آپی کا مان رکھنا چاہیے؟ وہ خود سے سوال کرنے لگی تھی اور جب کچھ نہ سمجھ میں آیا تو اس نے مصلی بچھا کر 2 رکعت نماز ادا کی اور دراز میں رکھا دعاؤں والا کتابچہ نکال کر دعائے استخارہ پڑھنے لگی۔ اے اللہ، بے شک میں تجھ سے تیرے علم کی بدولت خیر طلب کرتی ہوں اور تیری قدرت کی بدولت تجھ سے طاقت مانگتی ہوں، اور تیرے فضل عظیم کی طلبگار ہوں کہ بے شک تو ہی قدرت رکھتا ہے اور مجھے کوئی قدرت نہیں۔ علم تجھ کو ہی ہے اور میں کچھ نہیں جانتی، اور تو تمام پوشیدہ باتوں کو جاننے والا ہے۔ اے اللہ، تو جانتا ہے اگر یہ کام میرے دین، معاش اور میرے کام کے انجام کے اعتبار سے میرے لیے بہتر ہے تو اسے میرے لیے مقدر کر دے، پھر اس میں مجھے برکت عطا کر، اور تو جانتا ہے کہ یہ کام میرے دین، معاش اور میرے کام کے اعتبار سے برا ہے تو اسے مجھ سے دور کر دے اور مجھے بھی اس سے ہٹا دے، پھر میرے لیے خیر مقدر فرما دے جہاں بھی وہ ہو اور اس پر میرے دل کو مطمئن کر دے۔ بخت کے تخت سے یکلخت اتارا ہوا شخص، تم نے دیکھا ہے کبھی جیت کے ہارا ہوا شخص؟ کب کسی قرب کی جنت کا تمنائی ہے، یہ تیرے ہجر کے دوزخ سے گزارا ہوا شخص، بعد مدت کے وہی خواب ہے پھر آنکھوں میں، لوٹ آیا ہے کہیں دور سدھایا ہوا شخص۔ درِ مکنون کا سامنا، اور وہ بھی آج کے دن جب وہ دلہن بنی ستاروں کی طرح چمکتی دمکتی شہرین کے پہلو میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس وقت وہ دونوں اسٹیج پر اکیلے موجود تھے جہاں اب صرف دونوں کی تصاویر بنائی جا رہی تھیں۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں گزرے 5 سال اس کی نگاہوں کے سامنے سے گزر گئے۔ کئی ماہوں سال پہلے اس کا دل درِ مکنون کے لیے دھڑکا تھا اور آج ایک بار پھر دل کی دھڑکن نے اپنی رفتار بھولی تھی، مگر کچھ تھا جو مختلف تھا۔ اس بار اسے درِ مکنون خود سے بہت دور نظر آئی۔ وہ جسے دیکھ کر کبھی دل میں اپنائیت کا گہرا احساس جاگزیں ہوتا تھا، وہ اس بار مفقود تھا۔ یہ وہ درِ مکنون زاہد علی تو نہیں تھی جسے وہ چاہتا تھا، جسے وہ جانتا تھا۔ یہ تو درِ مکنون شیرازی تھی،
اکرما شیرازی کی شریک حیات، نکاح کے محفوظ قلعے میں محصور ایک ایسی عورت جس کو اپنے تصور میں لانا بھی اس کے لیے ممنوع ہو چکا تھا۔ محبت کے پرحدت احساس کی جگہ تعظیم نے لی تو وہ نامحسوس انداز میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ در حقیقت وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ اسے دیکھ کر حیران زیادہ ہوا ہے یا متفکر۔ در مکنون اس وقت دراز قد اکرما کے پہلو میں چلتی ریسیپشن ہال میں داخل ہو رہی تھی۔ زاویار کو نہیں معلوم کس چیز نے بروقت استقبالیہ کی طرف دیکھنے پر مجبور کیا تھا، اور پھر اس کی نگاہیں جیسے اس جوڑے پر جم سی گئیں۔ دراز قد اکرما اس کی طرف جھکا کچھ کہہ رہا تھا، جو اس وقت ہنی کلر کے نفیس و نازک کام والے اسٹائلش سوٹ میں ملبوس بہت جاذب نظر لگ رہی تھی۔ حوصلہ رکھیں، میں ہوں آپ کے ساتھ۔ ہال کے اندر داخل ہوتے ہی در مکنون کے قدم رگوں میں دوڑتے بھاگتے خون کی طرح سست پڑے تو بظاہر سامنے کی سمت میں دیکھتے اکرما نے اس کا یک پڑتا ہاتھ تھام کر حوصلہ دیا تھا۔ مجھ میں کسی کو بھی فیس کرنے کی ہمت نہیں، یہاں تک بھی وہ نہ جانے کیسے آ گئی تھی، اور اب جب کہ 2 ہاتھ لبے بام رہ گئے تھے، حوصلے کی تنابیں اس کے ہاتھ سے چھوٹ رہی تھیں۔ لرزتے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے بے دھیانی میں اکرما کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما۔ آپ یہاں شہرین کی اور اپنی دوست اینی کے بھائی کی خوشی میں شریک ہونے آئی ہیں، کسی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا ہونے کے لیے نہیں۔ ٹیک اٹ ایزی۔ مشکل سے مشکل وقت میں اس مہربان شخص کا ساتھ اسے زندگی کی خوبصورتی اور مثبت پہلو کی طرف دیکھنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ اس وقت بھی اکرما کا دھیمے پن سے مسکرا کر کہنا اس کی ہمت کو بڑھانے کا سبب بنا۔ آپ کو امید ہے کہ میرے یہاں آنے سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ امید نہیں، یقین ہے، سب کچھ نہ صحیح کچھ نہ کچھ ضرور بہتر ہوگا۔ وہ اکرما ہی کیا جو کسی منفی سوچ کو خود پر حاوی ہونے دے۔ بی پازیٹیو۔ چلیے چل کر شہرین کو وش کریں، دھیمی آواز میں جواباً اس نے کہا تھا۔ ہائے دوری۔ ابھی وہ اکرما کی بات پر ہمت جمع کر کے آگے بڑھنے ہی لگی تھی، ایک خوشگوار چیخ نے ان دونوں کو آواز کی سمت دیکھنے پر مجبور کیا۔ اینی جو اسے دور سے پکار رہی تھی ذرا دیر میں تیز تیز قدموں سے چلتی اس کے گلے آ لگی تھی۔ اف میرے اللہ، یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ تم یہاں کیسے بے مروت لڑکی؟ جب میں نے تم سے ملنے کی سب امیدیں توڑ ڈالی، تم نے اچانک آ کر مجھے خوشی سے پاگل کر دیا ہے۔ اسے خود سے الگ کر کے اینی اسے بے انتہا خوشی اور حد درجے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں شہری آپی نے بلایا تھا؟ اف، کس قدر زبردست سرپرائز دیا ہے تم نے یہاں آ کر۔ او میری سب سے پیاری دوست، تمہارے بغیر میری یہ خوشی کتنی ادھوری تھی کیا بتاؤں۔ اینی خوشی سے بے قابو ہوئی جا رہی تھی۔ در مکنون اس درجے عزت افزائی پر نظر جھکا گئی۔ اوہ السلام علیکم اکرما بھائی، سوری میں نے تو آپ کی طرف دھیان ہی نہیں دیا۔ کیسے ہیں آپ؟ اینی کے حواس ذرا بحال ہوئے تو ساتھ کھڑے اکرما کو سلام کرنے کا خیال آیا۔ الحمدللہ، کرم ہے اللہ کا، آپ سنائیے۔ اف، کیا سناؤں، زوی بھائی کی شادی سے زیادہ تو آپ لوگوں کی آمد نے دل خوش کر دیا ہے۔ ویسے ماشاءاللہ آپ دونوں ایک ساتھ کتنے زبردست لگ رہے ہیں۔ اینی حسب عادت نان سٹاپ بول رہی تھی، ساتھ ہی ذرا غور سے دونوں کو دیکھا تو بے ساختہ تعریف کی۔ شکریہ، حسن نظر ہے آپ کا، وہ بردباری سے کہہ گیا تھا۔ یہ میرا حسن نظر نہیں، ان موصوفہ کا حسن جہاں سوز ہے، اس پر آپ کی ڈیشنگ پرسنالٹی۔ بڑی خوب جوڑی بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے، مگر میرے بھائی کا کپل بھی بہت شاندار ہے۔ اینی کو ان دونوں کی توصیف میں رطب اللسان ہوتے ہوئے بھائی کا بروقت خیال آیا۔ بلا شبہ اللہ کا ہر فیصلہ اپنی جگہ پرفیکٹ اور خوبصورت ہوتا ہے۔ در مکنون اب بھی خاموش رہی تھی۔ اکرما نے متوازن لہجے میں تعریف کی تو در مکنون نے ایک نظر اکرما پر ڈال کر فاصلے سے بنے اسٹیج کی طرف اٹھائی۔ اس دوران شہرین کی نظر بھی ان پر پڑ گئی تھی۔ زاویار کے اس طرح اچانک کھڑے ہو جانے پر اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا تھا اس نے، بالکل جیسے آپ کی اور دوری کی جوڑی، اور جیسے شہری آپی اور زوی بھائی کا کپل۔ اینی نے سرخوشی سے سر ہلا کر تائید کی تھی اور انہیں لے کر آگے بڑھی۔ زوی، دیکھا تم نے، دوری آ گئی، مجھے یقین تھا وہ میرا مان ضرور رکھے گی۔ خوشی اور بے یقینی سے شہرین کی آواز کانپ سی گئی۔ زاویار کا ہاتھ تھام کر اٹھتے ہوئے وہ بے ساختہ بولی، کیا تم نے انہیں بلایا تھا؟ زاویار نے اسے حیرت سے دیکھا تھا۔ ہاں، یہی تو ہے میرا وہ گفٹ جس کا میں نے تم سے وعدہ کیا تھا، اور یہی ہے میری وہ دوست جس کا آنا اس بات کی تائید ہے کہ اس نے تمہیں معاف کیا ہے نا، یہ تمہارے لیے باعث خوشی۔ ہلکی آواز میں کہتی شہرین اسے محبت اور امید سے دیکھ رہی تھی۔ وہ کیا کہتا؟ شہرین اور در مکنون دونوں نے اسے حیرت سے گنگ کر دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اینی کے ہمراہ اسٹیج تک آتی، شہرین خود اتر کر اس کے پاس آئی تو وہ اس درجے کی قدر افزائی پر شرمندہ ہونے لگی۔ بہت مبارک ہو شہری آپی، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ تازہ پھولوں کا گلدستہ اور گفٹ شہرین کی طرف بڑھاتے ہوئے اس نے خلوص سے دعا دی تو شہرین نے فرط جذبات سے اسے گلے لگا لیا۔ تم آ گئی ہو، دعا دے رہی ہو تو یقین ہے کہ اب انشاءاللہ ہم واقعی خوش رہیں گے۔
शहरीन की सरगोशी समात का हिस्सा बनी तो उसने दिल में सुकून उतरता महसूस किया। बेइख्तियार नज़र शहरीन के अकब में स्टेज के पहले स्टेप पर रुके खड़े ज़ावियार की तरफ उठी, जो हैरत और शुक्रगुजारी के मिले जुले एहसासात चेहरे पर सजाए उसे ही देख रहा था। ना दुर्रे मखनून ने कहा कि मैंने तुम्हें माफ़ किया ज़ावियार अंसारी, और ना ज़ावियार को माफ़ी तलब करने के लिए लब कुशाई की ज़रूरत पड़ी। सब अनकहे अल्फाज गोया उन दोनों की आंखों में तहरीर थे, जिनमें हल्की सी नमी उतरी तो दोनों ने रुख फेर लिया। फिर वहाँ एनी की फैमिली का हर शख्स उससे बहुत प्यार से मिला। सब ने मुबारकबाद, तारीफ़ और खलूस से नवाजा तो उसका दिल खिल सा गया। ख़ास तौर पर आगा जान, जिनसे वो हमेशा घबराती थी, अकरमा और उससे बहुत शफकत से मिले। उसके सर पर हाथ फेर कर उन्होंने एक ज़ख़ीम रकम उसके हाथ पर रखना चाहे तो उसने सटपटाकर हाथ पीछे कर लिया। नहीं, प्लीज़ रख लो बेटा, तुम हमारे लिए एनी जैसी हो। बेटियां बाप के हाथ से खाली हाथ जाती अच्छी नहीं लगती। हम पर बहुत हक है तुम्हारा, तुम रख लोगी तो मुझे खुशी होगी। आगा जान के लहजे में शफकत भरे इसरार के अलावा कुछ और भी था। दुर्रे मखनून बहुत मुतासिर हुई और बेइख्तियार अकरमा की तरफ देखा। इसे मना मत कीजिएगा बेटा, ये बच्ची मुझे बहुत अजीज़ है। इससे पहले कि अकरमा कुछ कहता या उसे कोई इशारा करता, आगा जान ने उसे मुखातिब करके उन दोनों के लिए इनकार की सब राहें मसदूद कर डाली तो वह हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर सजा कर रह गया। अब कहने सुनने की कोई गुंजाइश नहीं रही थी। शाबाश, तुम जैसी फर्माबरदार बेटी से मुझे यही उम्मीद थी कि तुम अपने आगा जान का मान रखोगी। सदा खुश और आबाद रहो। आगा जान का दुआया लहजा उसका मान बढ़ा गया। जी तो डियर लिसनर्स, आज की एपिसोड का इख्तिताम होता है यहाँ पर। वैसे तो एपिसोड जो है जितने सफ़ात बाकी थे 3 बनती थी, लेकिन मैंने यही सोचा कि अब इसे जल्दी से समेट दिया जाए, कहानी को ख़त्म कर दिया जाए, तो मैंने ड्यूरेशन जो है वो आज डबल कर दिया। और नेक्स्ट एपिसोड का ड्यूरेशन भी इसी तरह से होगा। लास्ट एपिसोड होगी वो इंशाल्लाह। उसके बाद नावल के हवाले से भी बात करेंगे लास्ट एपिसोड में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।